अस्सलाम वालेकुम। कदीर कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर है और आज हम इर्तिकाब पर जो हफ्तावार सीरीज़ हमने शुरू कर रखी है उसके नए लेक्चर के साथ आपकी खिदमत में हैं, हाजिर हैं। तो एक दो बातें मैं पहले अर्ज कर दूं कि पिछला जो लेक्चर था उसमें मैं जो पूरा लेक्चर था वो कवर नहीं कर पाया था, उसकी एक दो फॉइल्स रह गई थी। तो आज पहले मैं वो फॉइल्स कवर करूंगा, उसके बाद फिर हम आंखों के इर्तिका पर बात करेंगे। और आज का लेक्चर भी मेरा अंदाज़ा है कि शायद 2 सेशंस लगेंगे इसको, क्योंकि इसमें भी काफ़ी सा मटेरियल है। और इसके बाद फिर हम आंख के अलावा जो हमारे दूसरे हिस्सियात हैं, सूंघने की हिस्स, सुनने की हिस्स, चखने की हिस्स, उस पर बात करेंगे। फिर जो दूसरे आज़ा हैं, लिम्स, उनके इर्तिका पर बात करेंगे कि उन सब की तारीख हम तफसील से बात करेंगे। और जब ये सिलसिला पूरा हो जाएगा उसके बाद हम आएंगे उस मौजू की तरफ जो शुरू में मेरा मंशा था कि इर्तिका के बारे में जो हमारे यहाँ गलत फहमी है उनको दूर किया जाए। लेकिन उन गलत फहमियों को दुरुस्त करने के लिए जिस बैकग्राउंड की ज़रूरत है, जिस इंफॉर्मेशन की ज़रूरत है, वो आपको इन लेक्चर्स में दी जा रही है। तो आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं हम। तो जैसे कि मैंने पहले कहा था, पहले एक दो लेक्चर जो रह गए थे उन पर बात करेंगे। पिछले लेक्चर में एक जो पॉइंट्स रह गए थे उन पर बात करेंगे, उसके बाद फिर हम आज के मौजू पर आएंगे। तो एक बात मैं आपको कहना चाहूँगा, क्योंकि ये जो आज का लेक्चर है ये विजन के बारे में है। तो विजन के बारे में कुछ सवालात मैं चाहूँगा कि आप उनके बारे में कुछ सोचिए। हम लेक्चर के आखिर में, जो कि ईद के बाद इंशाल्लाह जो सैटरडे आएगी, उसमें वो लेक्चर होगा, उसमें हम इन मौज़ूआत पर बात करेंगे। लेकिन आपको कुछ ये समझ लीजिए कि होमवर्क दे रहा हूं मैं कि आप इन चीज़ों के बारे में सोचिएगा। हमें पता है कि हम पलकें झपकते हैं। जब पलक झपकते हैं हम, तो उस वक्त हमारी आंखों के सामने पर्दा आ जाता है, राइट? लेकिन इसके बावजूद हमें कभी ये एहसास नहीं होता कि हमारा जो विजुअल जो कंटिन्यूटी है उसमें कोई ब्रेक आ रहा है। तो ऐसा क्यों है? इसी तरह अभी हम आज बात करेंगे, हमारी आंख में एक ब्लाइंड स्पॉट होता है जहाँ पे कोई इमेज नहीं बनता, या वहाँ पे सेंसर नहीं होते जो इमेज को कैप्चर कर सकें। लेकिन हमें कभी अपना ब्लाइंड स्पॉट नजर नहीं आता। हमें ऐसा कभी महसूस नहीं होता कि हमारे विजुअल फील्ड में कहीं कोई जगह है जहाँ पे हमें कुछ नजर नहीं आ रहा है। तो ऐसा क्यों है? फिर यह है कि आपने देखा होगा परिंदे, मुर्गियाँ, कबूतर वगैरह, ये जब चलते हैं तो अपने सर को आगे पीछे झटका देके हरकत करते हैं, जिसे बॉबिंग कहा जाता है। तो ये अपने सर को ऐसे झटका देके क्यों चलते हैं? हमारी तरह स्मूथली अपना सर और जिस्म एक साथ रख के क्यों नहीं चलते? इसकी बहुत गहरी वजह है जिसका ताल्लुक विजन की प्रोसेसिंग से है। लेकिन आप सोचिएगा कि ऐसा क्यों है। फिर यह है कि अगर आप ये इमेजिन करें, या आपने शायद तजुर्बा किया होगा कि अगर कुछ शख्स वीडियो बना रहा हो और साथ दौड़ रहा हो, तो वीडियो जो बनता है वो बहुत शेकी होता है, वो हिल रहा होता है और वो बहुत एनोइंग होता है। बाज़ लोगों को चक्कर आने लगते हैं। लेकिन हम खुद जब दौड़ रहे होते हैं या चल रहे होते हैं तो हमें सीन जो है वो इर्द गिर्द का वो बिल्कुल स्टेबल नजर आता है। तो ऐसा क्यों है कि हमें वो सीन स्टेबल नजर आता है, हम पैदल चल रहे हो, दौड़ रहे हो? लेकिन वही चीज़ अगर वीडियो कैमरे के साथ की जाए तो वो हमें चक्कर आने लगते हैं उसे देख के। अच्छा, फिर एक और सवाल है जो अक्सर साइंस की दुनिया पे आता है, इस पर बहुत बहस हो चुकी है कि आंख की रेजोल्यूशन क्या है। तो इस बारे में ज़रा सोचिएगा कि आंख की रेजोल्यूशन क्या है, और वो जवाब जो भी है वो क्यों वो जवाब दिया जाता है, उसके अलावा और जवाब क्यों नहीं दिया जाता। फिर एक और बात आपने गौर की होगी, जैसे अभी अगर आप स्क्रीन की तरफ देख रहे हैं या कोई मूवी देख रहे हो, वीडियो देख रहे हो, आप जब स्क्रीन की तरफ देख रहे होते हैं तो आप के विजुअल फील्ड में और जो चीजें हैं, टेबल है, कुर्सियां हैं, दीवारें हैं, दरवाजे हैं, खिड़कियां हैं, वो आपकी नजरों से ओझल हो जाती हैं। यानी आपको ये एहसास नहीं होता कि आप उन्हें देख रहे हैं। तो ऐसा क्यों है कि आप जब किसी चीज पे तवज्जो दे रहे होते हैं, इर्द गिर्द की चीजें आपको नजर आना बंद हो जाती हैं। फिर यह है कि एक जो फिलोसॉफिकल सवाल है, एक दो वो भी अपने आप से कीजिएगा कि क्या वाकई जिंदगी में हकीकत में रंग मौजूद है? रंग क्या चीज है? रंग कैसे नजर आते हैं, और क्या वाकई रंग मौजूद हैं हकीकत में या नहीं? इसी तरह एक और बहुत गहरा फलसफायाना सवाल है कि
ہم جو چیزیں دیکھتے ہیں اپنی آنکھوں سے کیا ریئلٹی میں وہ چیزیں ویسی ہی ہیں جیسی ہمیں نظر آتی ہیں یا ریئلٹی میں وہ چیزیں مختلف ہو سکتی ہیں؟ یہ بہت گہرا سوال ہے. اس پہ تو لوگوں نے پورے پورے کتابوں کے سیٹ لکھ رکھے ہیں. اتنا گہرا سوال یہ ہے. لیکن اس کے بارے میں سوچیے کچھ. پھر یہ ہے کہ آنکھوں پہ جو امیج بنتا ہے وہ تو فلیٹ سرفیس ہے. ہمارا ریٹنا جو ہے فلیٹ ہوتا ہے, مطلب 2 ڈائمینشنل ہوتا ہے. تو پھر ہمیں 3 ڈائمینشنل چیزیں کیسے نظر آتی ہیں؟ تو اس بارے میں سوچیے گا. آئندہ لیکچر میں اس پہ بات کریں گے. تو پچھلے لیکچر میں ہم بات کر رہے تھے ایویڈنس کی, کہ ایوولوشن کی ایویڈنس کیا ہے. ایوولوشن کے ہمارے پاس ثبوت, میں اسے نہیں کہتا اس لیے کہ ثبوت کا لفظ ذرا مختلف ہے, شواہد بہتر لفظ ہے کہ ایوولوشن کے شواہد کیا ہیں, رائٹ. تو ہم نے بہت سی بات کی تھی. ہم نے مالیکولر لیول پہ بات کی تھی, ہم نے ڈی این اے کے لیول پہ بات کی تھی, ہم نے پروٹینس کے لیول پہ بات کی تھی. اس سے پہلے ہم نے اسٹرکچر کے لیول پہ بات کی تھی, ہمارے اعضاء, اندرونی اعضاء, بیرونی اعضاء, یہ سب جو ہے ایویڈنس ہے ایوولوشن کی. ایک چیز جو بہت اہم ہے اور عام طور پر اس بارے میں بات نہیں کی جاتی, وہ یہ ہے کہ اگر ہم اپنے ڈی این اے کو دیکھیں, کسی بھی نوع کے, یہ صرف انسان کے ڈی این اے کی بات نہیں, کسی بھی نوع کے ڈی این اے کو دیکھیں تو اس میں صرف 1 سے 2% حصہ ہوتا ہے جو کوڈنگ ڈی این اے ہوتا ہے, یعنی جو پروٹین کی کوڈنگ کرتا ہے. زیادہ تر جو ڈی این اے ہے وہ نان کوڈنگ ہوتا ہے. اچھا, اب اس نان کوڈنگ ڈی این اے میں بہت جگہ پر ہمیں وائرس کا ڈی این اے نظر آتا ہے. یعنی ماضی میں کہیں ہمارے اجداد میں کوئی وائرس کسی شخص کو انفیکٹ کیا, اور پھر آپ کو پتا ہے کہ وائرس جب اپنی کاپیاں بناتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ پہلے اپنا ڈی این اے کوڈ جو ہوسٹ ہے اس کے ڈی این اے میں شامل کر دیتے ہیں, اور پھر اس کا ہوسٹ جو ہے وہ سیل جو ڈی این اے کی کاپی بناتا ہے اس میں وائرس کے ڈی این اے کی بھی کاپی بن جاتی ہے, رائٹ. اس طرح سے وائرسز اپنی کاپیاں بنواتے ہیں. اگر وائرس جو گیمیٹس ہوتے ہیں, یعنی سیکشل سیل ہوتے ہیں, سپرم ہے یا بیزا ہے, اس میں اگر شامل ہو جائے تو اب وہ تو اپنی کاپیاں, یعنی آگے جو پروٹین بناتے ہیں وہ ان کا میکانزم فرق ہوتا ہے, اس لیے کہ وہ پھر الگ الگ ہو جاتے ہیں. وہ ڈی این اے میں وہ وائرس کا ڈی این اے اس ہوسٹ کے ڈی این اے میں مقید ہو جاتا ہے, اور پھر وہ اگلی نسل میں منتقل ہو جاتا ہے, رائٹ. اس لیے کہ گیمیٹس یعنی بیزا یا سپرم ہے, اس سے جب فرٹیلائزیشن ہوتی ہے اس کے بعد پورا ایک جو بچہ بنتا ہے اس میں وہ ہر خلیے میں وہ ڈی این اے موجود ہوتا ہے, رائٹ. تو ہر خلیے میں, ہر نوع کے ہر خلیے میں ایسے سیکوینسز موجود ہیں جو کسی زمانے میں کسی وائرس کی وجہ سے اس ڈی این اے میں آئے. ان سیکوینسز کو انڈوجینس ریٹرو وائرسز کہا جاتا ہے. اور یہ سمجھ لیجئے کہ فوسلز ہیں یہ ہمارے ڈی این اے میں, جو جن سے ہم کسی بھی نوع کی ارتقاء کی جو لینیج ہے اس کو انڈیپینڈنٹلی ہم اس کو بنا سکتے ہیں. یعنی وہ ایک جو میپ کا ذکر کیا تھا یہ ایوولوشنری ٹری کا, ای آر وی سے یعنی انڈوجینس ریٹرو وائرس سے ہم وہ پورے کا پورا ٹری بنا سکتے ہیں. مثال کے طور پر اگر ہم ہیومن اور چمپینزی کی بات کریں تو سینکڑوں ایسے ای آر ویز ہیں, یعنی وائرسز کے ریمننٹس ہیں ڈی این اے کے, جو انسان, چمپینزی, بونوبو, گوریلا, ان سب میں کامن ہے, رائٹ. اور ان سے اگر ہم اس نوع پہ جائیں جو جن کے اجداد ہم سے کچھ پہلے الگ ہو گئے تھے, یعنی انسان اور چمپینزی کے اجداد ہوئے تقریباً 7 ملین ایئرس سے الگ ہوئے, رائٹ. گوریلا کے اجداد اور انسان کے اور چمپینزی کے جو مشترکہ اجداد تھے وہ تقریباً 9 سے 10 ملین سال پہلے الگ ہو گئے تھے. تو انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ گوریلا کے ڈی این اے میں جو انڈوجینس وائرسز ہیں وہ چمپینزی اور انسان میں زیادہ تر کامن ہے, لیکن کچھ مختلف بھی ہیں, یعنی کچھ جگہ پہ ان میں ایڈیشنل میوٹیشن ہو چکی ہیں. تو اس طرح سے انڈوجینس وائرسز کا جو ڈی این اے ہے ان سے ہم یہ معلوم کر سکتے ہیں کہ لینیج کہاں سے آئی, اور اس میں جو میوٹیشنز ہیں, میوٹیشن کے ریٹ سے ہم یہ پتہ کر سکتے ہیں کہ اس نوع کا کسی دوسری نوع سے, مثلا انسان کا اور گوریلا کا, آپس میں ارتقائی تعلق کیا ہے. تو یہ بالکل انڈیپینڈنٹ چیز ہے جو اسٹرکچرل یا پروٹین یا جو ریگولر جو کوڈنگ ڈی این اے ہے اس سے الگ ایک میکنزم ہے جس سے ہم ایوولوشنری ٹری بنا سکتے ہیں. اور دا فیکٹ کہ اس سے ہم ایک ایوولوشنری ٹری بنا سکتے ہیں از اندر انڈیپینڈنٹ ایویڈنس. یہ ایک بالکل الگ سے ایک مشاہدہ ہے, ایک ثبوت ہے, شہادت ہے کہ ارتقاء درست ہے.
अच्छा, उसके अलावा फिर अभी तक तो हमने बायोलॉजी की बात की थी, बायोलॉजी के अलावा और बहुत सी साइंसेस हैं। जियोलॉजी में अगर आप देखें तो जैसे हमने देखा है कि हम फॉसिल्स की डेट्स का तयन करते हैं तो वो चट्टानों की रेडियोमेट्रिक डेटिंग से करते हैं, राइट। और अ, हमें अब टेक्टोनिक प्लेट्स की हरकत से पता है कि जैसे आपको पता है कि हिमालय का जो सिलसिला है वो इसलिए पहाड़ बने कि आज से तकरीबन 55 मिलियन साल पहले, यानी 5.5 करोड़ साल पहले, यूरेशियन प्लेट, ये टेक्टोनिक प्लेट्स की बात हो रही है, यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट ये आपस में टकराने लगी, राइट। इंडियन प्लेट जो थी वो साउथ से कहीं से आई है, ऑस्ट्रेलिया के पास थी, आहिस्ता आहिस्ता मूव होते होते ये दोनों प्लेट्स आपस में टकराई और उससे फिर ये जो पहाड़ी सिलसिला है वो बना। और ये दोनों प्लेटें जो अब जुड़ गई तो अब ये कंटिन्यूस एक यूरेशिया एक कंटिन्यूस एक प्लेट बन गई, राइट। अब अगर हम फॉसिल्स को देखें तो इन जगहों पर 55 साल से रीसेंट के जो फॉसिल्स हैं वो तो हर जगह कॉमन नजर आते हैं यूरेशिया में, लेकिन 55 मिलियन साल से, लेकिन अगर 55 मिलियन साल से पुराने फॉसिल्स को देखें तो बिल्कुल अलग अलग हैं। यानी एशिया साइड पे जो 5.5 करोड़ साल से पुराने फॉसिल्स हैं वो यूरोप की साइड के 5.5 करोड़ साल पुराने फॉसिल से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। लेकिन जो यंगर फॉसिल्स हैं वो तकरीबन एक जैसे हैं। जैसे मैंने अर्ज किया था कि इंडियन प्लेट ऑस्ट्रेलिया के पास से कहीं से आई थी, यानी ऑस्ट्रेलिया और एंटार्क्टिक ये इकट्ठे थे और फिर ये प्लेटें अलग हुई तो उसमें इंडियन प्लेट अलग हुई जो फिर नॉर्थ की तरफ हरकत करने लगी। तो ये बिल्कुल अब एक जो लॉजिकल एक एविडेंस है कि चट्टानें अलग अलग हैं 55 मिलियन ईयर्स से पुरानी, और उनमें फॉसिल्स भी बिल्कुल अलग अलग हैं और वो बिल्कुल डिसजॉइंट हमें फॉसिल हिस्ट्री मिलती है अगर हम एक ही लैंड मैस पे अगर 55 मिलियन साल से नीचे जाएं। इसी तरह अगर हम मैस एक्सटिंक्शंस की बात करें तो मतलब जियोलॉजिकल रिकॉर्ड में हम देख सकते हैं कि जो बड़े बड़े जियोलॉजिकल इवेंट होते हैं उससे बाज़ औक़ात मैस एक्सटिंक्शन यानी बहुत बड़े पैमाने पर मौजूदियत का शिकार हो जाते हैं अनवा उस ज़माने की। तो अब हमें पता है कि तकरीबन 44 से 45 करोड़ साल पहले दुनिया भर में इनवर्टेब्रेट्स एक्सटिंक्ट हुए थे लाखों की तादाद में, और इसको हम कोरिलेट कर सकते हैं ग्लेशियल फॉर्मेशन से, जो जमीन के जो माहौल है उसमें तब्दीली से। इसी तरह एक जो बहुत कॉमन जिसका इल्म आमतौर पे सब लोगों को होता है, तो खासतौर पे जो थोड़ा बहुत बायोलॉजी में इंटरेस्ट लेते हैं, कि तकरीबन 65 मिलियन ईयर्स अगो मैक्सिको का एक इलाका है चिक्सलूप के नाम से, वहां पर एक शहाबिया टकराया था जिससे 75% ऑफ लाइफ ऑन अर्थ बिकेम एक्सटिंक्ट, राइट। सारे डायनासोर, बड़े डायनासोर्स, सिर्फ जो उड़ने वाले छोटे डायनासोर्स थे वो बाकी बचे, बड़े डायनासोर खत्म हो गए, और खुश्की पर सिर्फ डायनासोर ही नहीं और भी बहुत से जो बड़े जानवर थे तकरीबन सारे खत्म हो गए, और वहां से फिर मैमल्स का इर्तिका जो था वो तेजी से होने लगा। ये टाइमिंग की वेरिफिकेशन आप फॉसिल से भी कर सकते हैं, और आप जियोलॉजिकल टाइमलाइन जो हम बनाते हैं, यानी अगर हम मुख्तलिफ लेयर्स में देखें तो आपको एक लेयर बिल्कुल साफ नजर आती है जिसमें वो एलिमेंट्स बहुत ज्यादा हैं जो जमीन पर अमूमन नहीं पाए जाते। वो शहाबिये से आए थे, और वो शहाबिये से फिर जो एक डस्ट का जो तूफान उठा और बादल उठा वो पूरी दुनिया पर छा गया, और वो वहां से वो डस्ट और वो पार्टिकल्स जो जिसमें शहाबिये के पार्टिकल भी शामिल थे वो ऐसे सेटल हुए, तो वो एक लेयर साफ नजर आती है। वो दुनिया में आप कहीं भी खुदाई करें, जब आप 65 मिलियन ईयर पुरानी चट्टानों तक पहुंचते हैं तो आपको एक पतली सी लेयर वो नजर आती है जो उस शहाबिये के पार्टिकल्स पर मुश्तमिल है, और उसके नीचे की लाइफ और उसके ऊपर की लाइफ फॉसिल्स में बिल्कुल मुख्तलिफ है। तो ये अलग से एक एविडेंस है। उसके बाद इकोलॉजी की बात करें, मैं इस पर ज्यादा टाइम नहीं लूंगा इसलिए हमें आई एवोल्यूशन पे जाना है, लेकिन दरख्तों की यानी इकोलॉजिकल चेंजेस से हम ये हिस्ट्री मालूम कर सकते हैं। फिजिक्स और केमिस्ट्री, फिजिक्स का तो आपको पता है कि एक तो बुनियादी जो चीज है फिजिक्स में सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, जिस पे बहुत सी गलत इंफॉर्मेशन फैलाई जाती है कि सर वो सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स है उसके मुताबिक तो जिंदगी का आगाज हो ही नहीं सकता, वो गलत है, उस पर हम पहले बहस कर चुके हैं। लेकिन एनर्जी फ्लो की फिजिक्स हर लाइव एनिमल में, हर खलिए में, हम हर मेटाबॉलिक प्रोसेस में हम देख सकते हैं,
اور मेटाबॉलिक प्रोसेसेस की अगर आप हिस्ट्री देखें कि ये कैसे डिटेक्ट हुए थे, तो उस हिस्ट्री में एनर्जी फ्लो की अकाउंटिंग बुनियादी चीज है. एक केमिकल्स की अकाउंटिंग के कौन कौन से एलिमेंट्स उस, अगर आप एक जो मेटाबॉलिक प्रोसेस है उसको ब्लैक बॉक्स तस्वर करें, तो उसके अंदर क्या क्या एलिमेंट्स या मॉलिक्यूल जा रहे हैं, उससे बाहर क्या क्या निकल रहे हैं, एंड देन वो टिश्यू को अगर आप देखें या वो जो प्रोसेस है उसका जो अंदर जो केमिकल्स हैं वो देखें, तो व्हाट यू रियलाइज इज के अंदर एक बहुत पेचीदा केमिकल प्रोसेस चल रहा है जो अंदर जाने वाले जो इनपुट मॉलिक्यूल्स हैं उनको तोड़ के नए मॉलिक्यूल्स बना रहा है, और फिर जो नए मॉलिक्यूल्स में कुछ जो है अंदर इस्तेमाल हो रहे हैं मेटाबॉलिज्म में, कुछ जो है वो जाया हो रहे हैं, यानी वो वेस्ट है उस प्रोसेस की, वो खारिज हो रही है वहां से, राइट. इस तरह से हम पूरे का पूरा जो मेटाबॉलिज्म को हमने डिकोड किया है वो इसी तरह से किया है. तो ये बेसिक फिजिक्स और केमिस्ट्री है जिससे हम ये करते हैं, डिटेक्ट करते हैं. फिर रेडियोमेट्रिक डेटिंग हमने बात की थी कि जब हम फॉसिल्स की या चट्टानों की एज मालूम करते हैं तो रेडियोमेट्रिक डेटिंग से यूज करते मालूम करते हैं, और वो बिल्कुल फंडामेंटल फिजिक्स जो है यानी क्वांटम फिजिक्स उसके असूलों के मुताबिक वो काम करती है, और उस डेटिंग से फिर हम मालूम करते हैं कि कोई चट्टान कितनी पुरानी है, राइट. तो ये इस टेक्निक का अज खुद बायोलॉजी से कोई ताल्लुक नहीं है, ये इंडिपेंडेंटली इवॉल्व हुई थी. और एक और बात मैं यहाँ अर्ज करता चलूँ कि बाज़ औक़ात हमारे जो क्रिएशनिस्ट भाई बहन हैं, वो ये कहते हैं कि रेडियोमेट्रिक डेटिंग जो है ये तो रिलायबल नहीं है, इसलिए कि इसमें एरर बार बहुत ज़्यादा होती है, मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ जवाब देते हैं. रेडियोमेट्रिक डेटिंग इज सो प्रिसाइज के और इट्स सो रिलायबल कि ऑयल कंपनियां जो ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स का बिजनेस करती हैं, बुनियादी तौर पर जब सर्वे करती हैं किसी जगह का खुदाई करके, जो एक्सप्लोरेटरी वेल होते हैं, उसमें जाके जब वो ये देखती हैं कि कौन सी गहराई पर तेल होने का इम्कान है, तो वो क्या करती हैं, वो रेडियोमेट्रिक सर्वे करती हैं उस जगह का, और रेडियोमेट्रिक डेटिंग से मालूम करती हैं कि वो जो फर्ज कीजिए कि अगर 350 मिलियन साल पुरानी चट्टानों में उनको अंदाजा है कि वहां पे शेल्स होंगे, वहां पे तेल होगा, तो वो रेडियोमेट्रिक डेटिंग से ही वो मालूम करते हैं कि वो लेयर कहाँ पे है. तो ये कहना कि ये टेक्निक जो है ये रिलायबल नहीं है, ये सिर्फ प्रोपेगेंडा है. तो बुनियादी ये है कि आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, ये सब के सब जो है ये बायोलॉजी को सपोर्ट करते हैं. चलिए जी, ये तो थोड़ा सा एक दो लेक्चर्स के जो फॉइल थे वो मैं चाहता था कि मैं कवर कर दूं. आंखों के एवोल्यूशन पे आते हैं. तो इंसानों के लिए खास तौर पर सबसे ज्यादा जो इंफॉर्मेशन हम लेते हैं बैरूनी दुनिया से, वो विजन के जरिए लेते हैं. इसलिए विजन के इर्तिका पर आमतौर पर ज्यादा बात की जाती है, लेकिन हम बाकी सेंसेस के इर्तिका पर भी बात करेंगे. विजन का जो सेंसरी सिस्टम है वो बहुत पुराना है और बहुत बुनियादी है, और पिछले लेक्चर में एक दो लेक्चर पहले ये सवाल भी आया था, तो इसलिए मैं चाहता था कि विजन से हम आगाज करें. तो हम ये देखते हैं कि शायद ही कोई ऐसी नौ हो जो लाइट से इंफॉर्मेशन ना लेती हो. यानी लाइट से मेरी मुराद है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, राइट. अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का जो स्पेक्ट्रम है उसकी भी हम बात करेंगे. उसमें ये तो मुमकिन है कि कोई नौ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक हिस्से के कुछ ऐसे पोर्शन को इस्तेमाल कर रहा हो जो इंसान नहीं करते, राइट. या इंसान जो पोर्शन इस्तेमाल कर रहा है, जानवर उससे ज्यादा रेंज इस्तेमाल कर रहे हैं, उससे कम इस्तेमाल कर रहे हो, लेकिन बुनियादी तौर पर वो एक ही रेंज है जिसे विजिबल लाइट कहा जाता है, और उसके इर्द गिर्द थोड़ी सी अल्ट्रावायलेट है, थोड़ी सी इंफ्रारेड है, ये रेंज है. इसी रेंज में सारा विजन काम करता है. किसी भी नौ को उठा के देख लीजिए. तो आंखों के बारे में हमें ये पता है कि ये 100 मिलियन ऑफ साल का एक एवोल्यूशनरी प्रोसेस है, उसमें ये शुरू हुए. बिल्कुल जो आगाज के ऑर्गेनिजम्स हैं जिसमें हम यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म की बात कर रहे हैं, यानी अभी हम पिछले सेशन में हमने बात की थी यूकैरियोट्स और प्रोकैरियोट्स की, कि प्रोकैरियोट्स जो हैं वो बहुत सादा खलिए हैं और यूकैरियोट जो हैं वो पेचीदा खलिए हैं. तो बिल्कुल सादा खलिए जो बैक्टीरिया हैं, राइट, उनमें भी लाइट डिटेक्शन का मैकेनिज्म मौजूद है. यानी वो भी लाइट और एब्सेंस ऑफ लाइट यानी रोशनी और अंधेरे में तफरीक कर सकते हैं. फिर जब ज्यादा पेचीदा जानवर इवॉल्व हुए तो उसके साथ साथ ज्यादा पेचीदा आंखें भी इवॉल्व हुई, और वो आहिस्ता आहिस्ता छोटी छोटी जो तब्दीलियां थी उनके एक्यूमुलेशन से ये बड़ी तब्दीलियां बनी.
اور اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جانوروں کے مختلف گروپ ہیں، ان میں آنکھوں کا ڈیزائن مختلف ہے، لیکن ایک ہی گروپ کے جانور، میں آپ کو مثال دوں گا بعد میں تفصیل سے بات کریں گے، لیکن سمندر میں جو جانوروں کی ایک قسم ہے جنہیں مولسکس کہتے ہیں، رائٹ، جیسے آکٹوپس ہے یا کرل فش ہے، یہ نان ورٹیبریٹس ہیں، رائٹ، یعنی یہ ورٹیبریٹ سے کئی کروڑ سال پہلے ان کے اجداد الگ ہو چکے تھے، لیکن ان میں بھی آنکھوں کا سسٹم موجود ہے، اور ان میں بھی ہم ایوولوشن دیکھ سکتے ہیں آنکھوں کا، لیکن ان میں آنکھوں کا بنیادی سٹرکچر مختلف ہے انسانوں سے یا ورٹیبریٹ سے، تو ہم ڈیٹیل میں بات کریں گے، لیکن تمام ورٹیبریٹس میں آنکھوں کا بنیادی آرکیٹیکچر بالکل ایک سا ہے، اور اس پہ ہم تفصیل سے بعد میں بات کریں گے، اور یہ ہمیں اب سوچنا ہے کہ تمام ورٹیبریٹس میں آنکھوں کا آرکیٹیکچر بالکل ایک سا کیوں ہے، اور اس میں جو خامیاں ہیں اس آرکیٹیکچر میں، وہ تمام کے تمام ورٹیبریٹس میں وہی خامیاں پائی جاتی ہیں۔ تو پہلے اگر خلیے سے بات کریں تو ہمیں یہ پتا ہے کہ تقریباً 4 ارب سال پہلے سے بنیادی جو سادہ خلیے تھے وہ وجود میں آ چکے تھے۔ ان خلیوں میں جیسے جیسے پھر ایوولوشن ہوا اور وہ ان میں پیچیدگی بڑھتے گئی اور ان میں میٹابولزم مختلف قسم کے شامل ہوتے گئے، تو اس میں آپ کو پتا ہے کہ یہ ہم نے پہلے بات کی تھی، ڈی این اے ہے، ڈی این اے سے وہ ٹرانسکرپشن ہوتی ہے، اس کے بعد پھر اس کی پروٹین بنتی ہے، رائٹ؟ تو پروٹینز میں سے ایک پروٹین ایسی ہے جسے آپسن پروٹین کہا جاتا ہے، اور یہ پروٹین پروکیریوٹس میں آج بھی موجود ہے، اور یہ پروٹین وہ ہے جو روشنی اس پر پڑے تو اس میں کچھ تبدیلیاں آ جاتی ہیں، اسے کہتے ہیں کنفارمیشنل چینج۔ کنفارمیشنل چینج کا مطلب یہ سمجھ لیجئے کہ مالیکیول کا سٹرکچر تبدیل ہو جاتا ہے، رائٹ؟ تو یہ پروٹین جو فوٹون کے ایبزارب ہونے سے اس کی شکل چینج ہو جائے اور کچھ دیر بعد پھر وہ انرجی ڈسیپیٹ ہو جاتی ہے، تو یہ واپس اپنی اوریجنل کنفرمیشن پہ آ جاتی ہے۔ یہ بنیادی میکینزم ہے جو ہر اس جانور میں استعمال ہو رہا ہے جس کے پاس روشنی ڈیٹیکٹ کرنے کا کوئی نظام ہے، خاص اس کے پاس آنکھیں نہ بھی ہوں۔ جیسے ہم یہ سنگل سیلڈ اینیملز کی بات کریں، ان میں کوئی آنکھیں نہیں ہیں، رائٹ؟ لیکن ان میں ایک جگہ ایسی ہوتی ہے جہاں پہ یہ آپسن پروٹین ہوتی ہے، اور وہاں پہ لائٹ اور ڈارک میں ڈفرینشیشن ہو رہی ہوتی ہے، اور اس کی بیس پہ آپ کو پتا ہے کہ خلیے خاص طور پہ جو آج کل بیکٹیریا ہیں اور کچھ یوکیریوٹس بھی وہ حرکت کرنے کے قابل ہوتے ہیں، وہ ڈائریکشن ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں کس طرف سے، مثال کے طور پر اگر کوئی خوراک ہے، یعنی کیمیکلز ہیں، کیمیکل کی کانسنٹریشن کس طرف بڑھ رہی ہے، کس طرف کم ہو رہی ہے، تو اس طرف جاتے ہیں جس طرف کانسنٹریشن بڑھ رہی ہو، رائٹ؟ اسی طرح روشنی اور اندھیرے میں وہ تفریق کر سکتے ہیں۔ جو تھوڑے سے کمپلیکس یعنی جو ملٹی سیلولر جانور ہیں، ان میں یہ جو چینج ہے کہ پروٹین یعنی آپسن کے مالیکیول پر روشنی پڑے تو اس کی کنفارمیشن چینج ہو جاتی ہے۔ تو ملٹی سیلولر باڈی میں کچھ ٹیشو ایسے ہوتے ہیں جس میں اس چینج کے نتیجے میں اس پروٹین کے ساتھ ایک نیورون اٹیچڈ ہوتا ہے، اور اس چینج کے نتیجے میں وہ نیورون فائر کرنے لگتا ہے، اور یہ نیورون کا فائر کرنا جو ہے یہ پھر آگے جو ان کا جو نروس سسٹم ہے اس میں پھر یہ سگنل جاتا ہے کہ روشنی ہے یہاں پہ، رائٹ؟ آگے اس کی پروسیسنگ کیا ہوتی ہے وہ مختلف جانوروں میں مختلف ہوتا ہے، اور کچھ دیر کے بعد یعنی کنفرمیشنل چینج ہوئی، کچھ دیر کے بعد وہ پروٹین واپس اپنی اوریجنل حالت میں آ جاتی ہے، اور یہ ایک ڈیلے ہوتی ہے جو مختلف جانوروں میں مختلف ہے، اور اس ڈیلے کا بھی ارتقاء سے تعلق ہے کہ آپسنس کی مختلف فارمز اب ایوالو ہو چکی ہیں، اور ہر فارم کی جو پروٹین ہے، آپسن جو ہے، اس میں ایکسائٹ ہونے کے بعد ریلیکس ہونے کی یا واپس اوریجنل کنفرمیشن میں جانے کی جو ڈیوریشن ہے وہ مختلف ہوتی ہے، اور یہ الگ سے ایک میجر ہے ارتقائی پروسیس کا، کہ جن جانوروں میں وہ پروٹین استعمال ہو رہی ہے ان سب میں یہ پروٹین کی ریلیکسیشن کا ٹائم بالکل ایک سا ہے۔ اچھا، تو یونیسیلولر کی جو بات ہو رہی تھی کہ یونیسیلولر پروسیس آرگینزمز بھی لائٹ اور ڈارک میں ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں، اور اس کی بنا پر وہ دن کو ایک طرف چلے جاتے ہیں کیونکہ یہ اندھیرا پسند کرتے ہیں، اس لیے کہ لائٹ میں ان کو پتا ہے کہ ناٹ کہ ان کو علم ہوتا ہے، لیکن ایوولوشن سے وہ رویے ارتقا پذیر ہوئے ہیں کہ دن میں جہاں روشنی ہوگی وہاں اور جانور بہت سے ہوں گے جو ان کو غذا کے طور پر استعمال کرتے ہیں، رائٹ؟ تو وہ خلیے جن میں یہ قابلیت پیدا ہوئی کہ وہ روشنی جہاں پہ ہو وہاں سے دور چلے جائیں، ان کے بقا کا امکان بڑھ گیا، اس لیے یہ رویہ اب موجود ہے، تو یہ کوئی کانشیس ڈیسیجن نہیں ہے، رائٹ؟ تو اسی طرح میں نے جو عرض کیا تھا کہ یہ
फूड की तरफ जाना या प्रेडेटर से परे जाना, और डे और नाइट का साइकिल, डे और नाइट का जो साइकिल है इसे हम सर्केडियन रिदम कहते हैं। तो ये सर्केडियन रिदम जो हमारे भी मौजूद है, आपको पता है कि रात होती है तो नींद आने लगती है, जब रोशनी होती है सुबह तो आंख खुल जाती है, नींद खत्म हो जाती है, इसे हम सर्केडियन रिदम कहते हैं। ये यखुलवी जानवरों में मौजूद है, वो भी दिन और रात का साइकिल डिटेक्ट कर सकते हैं। तो ये जो कैपेबिलिटी है 70 करोड़ से 80 करोड़ साल पहले जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म इवॉल्व हुए थे उनमें भी ये काबिलियत पाई जाती थी, और उनसे जो ऐसी अनवा अर्तिका पजीर हुई जो आज भी बहुत प्रिमिटिव है, यानी फीचर्स के लिहाज से बहुत प्रिमिटिव आर्किटेक्चर है उनका, उनमें ये काबिलियत अभी तक पाई जाती है। अच्छा, फिर प्रोटीन का यानी ऑप्शंस का एक्सप्रेस होना, जब मल्टी सेलुलर इर्तिका पजीर होने लगे तो उनमें से कुछ जानवर ऐसे थे जिनमें ये जो प्रोटीन है ऑप्शन प्रोटीन, इसका एक्सप्रेशन कुछ खास उनके अब जिस्म बनने लगे, राइट। मल्टी सेलुलर का मतलब ये है कि उनका अब एक बॉडी बन रही है, खास जगहों पर ये ऑप्शन एक्सप्रेस होते थे, और ऐसे सादा जानवर आज भी मौजूद हैं जिनमें लाइट डिटेक्ट करने का मैकेनिज्म जो है वो बहुत सादा है। यही बिल्कुल जो सादा जो मैं बयान कर रहा हूँ, ये जो जानवर हैं ये आज भी मौजूद हैं। अब ये जो फ्लैटवर्म्स हैं ये बहुत छोटे छोटे, मतलब 1 मिलीमीटर या 2 मिलीमीटर के फ्लैटवर्म हैं जो बहुत सादा होते हैं। इनमें भी बहुत प्रिमिटिव आंखें मौजूद हैं। ये आंखें जो है ये हमारी तरह की आंखें नहीं है, सिर्फ एक पैच है सरफेस का जिसमें एक लेयर है खलियों की जो फोटोसेंसिटिव है। उस जमाने में भी आज से यानी 80 करोड़ साल पहले भी बायलैटरलिज्म का इर्तिका हो चुका था। अब ये जो जानवर है ये बायलैटरल है, यानी इसकी ऐसे लाइन लगाएं बीच में से तो उसका दाएं हिस्सा और बाएं हिस्सा जो है बिल्कुल एक सा है। उसके अलावा फ्रंट और यानी ये तो फ्लैट जानवर है, राइट। तो ये इसका फ्रंट है, ये इसका बैक है, तो फ्रंट और बैक में तफरीक का भी इर्तिका हो चुका था, और ये अलग से एक मैकेनिज्म है। ये फ्रंट और बैक जो है ये जीन्स के एक्सप्रेशन से ये तफरीक होती है जिस्म में, राइट। जो फ्रंट का जो हिस्सा है उसमें ये पैच फिर बनते हैं, बैक का जो हिस्सा उसमें वो पैच नहीं बनते। तो इस पैच में हमें ये जो सादा से जानवर है हमें न्यूरॉन्स नजर आते हैं, जो उनका कोई सेंट्रल नर्वस सिस्टम नहीं है, लेकिन ये लोकल तौर पर ये काम करते हैं। यानी यहाँ पे लिखा हुआ है इनर्वेशन टू ब्रेन, लेकिन इनका ये जो बहुत सादा जानवर है इनका भी ब्रेन भी नहीं था। ये इसे नोड्यूल्स आप कह सकते हैं कि नर्व बंडल एक बनता था जिसमें थोड़े से न्यूरॉन्स होते थे और वो लोकल डिसीजन मेकिंग करते थे। तो ये जो आंखें हैं इसमें सिर्फ एक जो इनका पैच है, ये आंखें भी कहना शायद सही नहीं है, पैच है, इसमें सिर्फ 30 से 40 फोटो रिसेप्टर्स हैं। लेकिन इस जानवर को या इस कीड़े को ये 30 से 40 रिसेप्टर एक आंख में ये काफी हैं अंधेरे और रोशनी में तफरीक करने के लिए, और उसके अलावा जो मैंने पहले बात की थी सर्केडियन रिदम एस्टैब्लिश करने के लिए। अच्छा, उसके बाद थोड़ा सा अगर हम और कॉम्प्लेक्स जानवरों की तरफ जाएं तो अब ये मैं बात कर रहा हूँ कि आंख का इर्तिका कैसे हो, क्योंकि हमारे जो कुछ दोस्त जो हैं ये कहते हैं जी कि आंख इतनी पेचीदा है कि उसका इर्तिका हो ही नहीं सकता। उस पे मैं आपको ये वजाहत कर रहा हूँ कि हमारे पास आज भी ऐसे जानवर मौजूद हैं जिसमें हर स्टेज की आंख मौजूद है, और हम फॉसिल्स में भी ये ग्रेजुएशन देखते हैं। फॉसिल में आंख तो फॉसिलाइज नहीं होती, लेकिन आंख के जो स्ट्रक्चर है, जो यानी उसके पीछे जो सॉलिड स्ट्रक्चर है, क्रिस्टलिन स्ट्रक्चर जो है वो फॉसिलाइज होता है, तो उनसे हम आंख की साख का अंदाजा कर सकते हैं। तो हम ये स्टेजेस फॉसिल्स में भी देखते हैं और आज जो मौजूद जानवर हैं उसमें भी देखते हैं। अब ये जो जानवर का मैंने यहाँ पे तस्वीर लगाई है इसका नाम है नॉटिलस, और ये आज भी मौजूद है, बहुत गहरे समुद्र में रहता है, बहुत प्रिमिटिव जानवर है, और इसकी आंख जो है वो एक कप की तरह है, और ये कप बिल्कुल वही चीज है जो हमने पहले बताई थी कि ये सिर्फ एक लेयर है फोटोसेंसिटिव खुलियों की, लेकिन सीधे पैच के बजाय अब ये कर्व हो गया है, और फिर वो उसके पीछे जो है वो नर्व्स उसकी जा रही हैं। अब इसमें कोई हमारी जो इंसान की आंख है, जो वर्टेब्रेट आंख है, वो तो क्लोज होती है, उसमें अंदर अलग से एक लिक्विड होता है, माया होता है, जिसे हम एक्वस ह्यूमर कहते हैं। लेकिन ये जानवर जो है जो आज भी मौजूद है, इसकी आंख में कोई सील करने वाली चीज नहीं है, ये सुराख खुला होता है और इसमें समंदर का पानी होता है।
लेकिन इस तरह का स्ट्रक्चर बनने से अब क्या हुआ कि इस जानवर में डायरेक्शनल डिटेक्शन की काबिलियत पैदा होगी। इसलिए कि अगर आप देखें कि ये अगर इस तरफ से रोशनी आ रही है तो वो इस पैच पे पड़ेगी, इस तरफ के पैच पे नहीं पड़ेगी, राइट। अगर इस साइड से रोशनी आ रही है तो वो इस तरफ पड़ेगी लेकिन वो इस तरफ नहीं पड़ेगी। तो अब आंख का जो ये कप है उसमें किस तरफ रोशनी पड़ रही है, उससे ये जानवर ये अंदाजा लगा सकता है कि रोशनी का सोर्स किस साइड पे है। तो ये डायरेक्शनैलिटी, और फिर ये और जब इर्तिका हुआ यानी जो और कम्प्लेक्सिटी आई तो ये कप फिर बड़ा हो गया और इसमें एक छोटा सा ये इस स्ट्रक्चर के बजाय अगर आप इस स्ट्रक्चर को देखें तो ये पिन होल बन गया, राइट। इसमें स्ट्रक्चर छोटा सा है तो डायरेक्शनैलिटी ज्यादा और ज्यादा इंप्रूव हो गई, क्योंकि अब सामने दाएं बाएं और जो एंगल है, एंगल को भी ये जानवर डिटेक्ट कर सकता है। और ये जो जानवर है इसमें ये जो हिस्सा है इस पे मसल्स हैं जो इस एपर्चर को कंट्रोल भी कर सकते हैं। तो ये सारा अभी तक समुद्र के पानी से ही भरा हुआ है, लेकिन ये एपर्चर के कंट्रोल से अब डायरेक्शनैलिटी में इंप्रूवमेंट मुमकिन हो गई। और इसमें कोई कलर रिसेप्शन नहीं है, ये सब के सब जो हैं ये बेसिक रिसेप्टर्स हैं जो सिर्फ रोशनी और रोशनी की अदम मौजूदगी को डिटेक्ट कर सकते हैं। इसमें फोकस करने का कोई काबिलियत नहीं है, लेकिन यहाँ तो बहुत थोड़े से हमने खलिए दिखाए हैं। ये तकरीबन 1 मिलियन के करीब फोटो रिसेप्टर्स हैं, राइट। और एक जो चीज़ है जैसे मैंने अर्ज किया था, ये बहुत गहरे समुद्र में होता है जानवर, और ये जो इसका जो कप है समझ लीजिए आँख का, उसमें पानी, समुद्र का ही पानी भरा होता है। तो ये आँख सिर्फ गहरे समुद्र में ही काम करती है। अगर इसे हम रोशनी पर ले आए तो पानी ये निकल जाएगा और फिर ये काम नहीं करेगी। उसके बाद फिर हम जो और ज्यादा पेचीदा जानवर देखते हैं जिनमें कदरे पेचीदा आंख है, तो उसमें अब देखते हैं कि इन आंखों के ऊपर अब एक ट्रांसपेरेंट टिश्यू की लेयर बन गई है। तो ये कवर जो है ये पिन होल को अब कवर कर रहा है। और उससे क्या होता है, अगर हम यहाँ पे देखें तो अगर समुद्र में कोई पानी में कोई जर्रा तैर रहा है तो जाहिर है वो जर्रा यहाँ आ सकता है। वो जर्रा आके यहाँ जम जाए तो उस जहाँ पे वो जर्रा जम गया वहाँ पे उसके देखने की काबिलियत खत्म हो गई, राइट। और ये जाहिर है कि उस जानवर के लिए खतरनाक है। तो ये जो आई के ऊपर पैच बना, उससे आंख का जो रेटना है, अब हम उसको रेटना कह सकते हैं इसलिए कि अब वो पूरा एक वो तह बन चुकी है, वो महफूज हो गई। और फिर यह है कि इस आंख के अंदर अब ये आंख जो है सील हो गई, तो इस आंख के अंदर अब जो पानी है वो समुद्र का पानी नहीं है, वो अब जानवर के जिस्म से वो पानी बन रहा है। इसको हम एक्वस ह्यूमर कहते हैं। और ये आंख जो है ये अब पानी के अलावा हवा में भी काम कर सकती है, राइट। इसलिए कि अगर उस जानवर को हवा से पानी से बाहर निकालें, हवा निकालें, तो आंख खाली नहीं हो जाती। आंख में जो पानी है वो फिर भी रहता है, और आंख के पानी की वजह से जो उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं आंख की, रोशनी को रिफ्रैक्ट करने की, रोशनी को बेंड करने की, वो वही की वही रहती है। इसलिए ये जानवर समुद्र के अलावा, पानी के अलावा ये हवा में देख सकता है। तो अब आप देख सकते हैं कि अगर जानवर आहिस्ता आहिस्ता इर्तिका पजीर होकर गहरे समंदर से उथले समुद्रों में और वहां से दरियाओं में, नदी नालों में अब डाइवर्सिफाई हो रहे थे, प्रोलिफरेट हो रहे थे, तो ये आंख जो हवा में भी देख सकती है उन जानवरों के लिए जाहिर है कि बहुत ज्यादा फायदेमंद साबित रही होगी। फिर जैसे जैसे ये विजन की वैल्यू बढ़ती गई, गहरे समुद्रों में रोशनी वैसे ही बहुत कम होती है, तो विजन की वैल्यू बहुत कम होती है। यानी विजन की कमी या ज्यादती से जानवर के बका के इम्कान पर ज्यादा असर नहीं पड़ता। लेकिन जब अब उथले समुद्रों में ये जानवर आए और जब रोशनी की मिकदार ज्यादा होगी, इसलिए कि रोशनी समुद्र की सतह से नीचे जाए तो आहिस्ता आहिस्ता रोशनी की मिकदार कम होती जाती है, राइट। तो जो उथले समंदर में रहने वाले थे उनमें इस ट्रांसपेरेंट कॉर्निया की वजह से, क्योंकि अब रोशनी की मिकदार ज्यादा है, देखने की काबिलियत ज्यादा अहम होती गई। और उन जानवरों में कॉर्निया पर जो इर्तिकाई प्रेशर था वो ये था कि कॉर्निया मोटा हो जाए और पिन होल के सामने एक समझ लीजिए कि म्यूकस की तरह का बन जाए, राइट। तो ये म्यूकस की जो थिकनेस थी ये चेंज होने लगी और ये अब प्रिमिटिव लेंस की शेप बनने लगी। ये वही चीज है, आहिस्ता आहिस्ता इसमें
इम्प्रूवमेंट आ रही है, और इम्प्रूवमेंट में कोई जहानत कहीं काम नहीं कर रही. ये रैंडम म्यूटेशन और उसके बाद सिलेक्शन, कि अगर रैंडम म्यूटेशन से वो जो ऊपर कॉर्निया बन रहा था या कॉर्निया के नीचे अब एक और टैब बनने लगी गाढ़े म्यूकस की, उसकी शेप जिस जानवर में ज़रा बेहतर थी, बेहतर से मतलब कि उसके देखने की काबिलियत इम्प्रूव हो रही थी, वो जानवर ज़्यादा कामयाब रहा था. राइट. तो ये थिकनेस जो थी इसकी, ये चेंज होने लगी कि सेंटर में इसकी थिकनेस ज़्यादा थी और सेंटर से दूर जाए तो उसकी थिकनेस कम थी. उसका नतीजा क्या हुआ कि अब आंख फोकस करने के काबिल हो गई, और इमेज, एक तो ये वो जानवर थे जिनके आयरस कंट्रोलेबल था कि उनके आयरस बड़ा या छोटा हो सकता है. दूसरा अब यह है कि इसके ऊपर जो कर्निया है वो, और इसके अंदर ये जो म्यूकस बन रहा है, अभी मुकम्मल लेंस नहीं बना था लेकिन ये म्यूकस बन रहा था, इसकी मोटाई सेंटर में ज्यादा थी और साइडों में कम थी, तो वो एडिशनल फोकस का मैकेनिज्म था. और इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता कॉर्निया और लेंस अलग अलग स्ट्रक्चर्स में इवॉल्व हुए, और फिर जब लेंस को कंट्रोल करने की काबिलियत बनी, तो अब ये है कि अब ये कैमरा आई बन गई है, यानी जैसे कैमरा काम करता है वैसे ही काम कर रही है. राइट. तो लेंस की फोकल लेंथ कंट्रोल करने की काबिलियत, वो जिन जानवरों में इर्तिका पजीर हुई, उनमें अपने जो इर्द गिर्द का माहौल था उससे देखने की काबिलियत बढ़ गई, जो प्रेडेटर्स थे उनको देखने की काबिलियत बढ़ गई, जो शिकार था उनको देखने की काबिलियत बढ़ गई. तो जाहिर है कि बहुत स्ट्रॉन्ग सिलेक्शन प्रेशर था विजन के इम्प्रूव होने में. राइट. तो कुछ जानवरों में लेंस के साथ जो मसल इर्तिका पजीर हुए, वो ऐसे थे कि वो इस लेंस को आगे पीछे करने के काबिल थे. उन जानवरों की जो लीनियज है उनमें आज भी फोकस जो है वो लेंस को आगे पीछे करने से होता है. ये जो मैंने अभी मॉलस्क से बात की थी, जैसे कटल फिश है या ऑक्टोपस है, उनमें फोकस का जो मैकेनिज्म है वो फर्क है. जो टेट्रापॉड्स हैं, जो खुश्की से, जो समंदर से खुश्की पर आए, उनमें फोकस करने का मैकेनिज्म लेंस को स्ट्रेच करना है. जैसे हमारी आंख जब फोकस करती है तो लेंस का फासला इतना तब्दील नहीं होता, जितना यह है कि लेंस को स्ट्रेच करके हमारी आंखें जो हैं वो लेंस की शक्ल को तब्दील करती हैं, उससे फोकस होता है. तो उससे फोकल लेंथ जो है वो चेंज अगर हो जाए तो फिर हम नज़दीक की चीज़ों को और दूर की चीज़ों को अलग अलग फोकस करके ज़्यादा विजुअल एक्यूटी ज़्यादा हो जाती है. तो ये जैसे मैंने अर्ज किया था कि वर्टेब्रेट्स में कैमरा टाइप आई अलग से इर्तिका पजीर हुई, और सेफलोपॉड्स में कैमरा आई अलग से इर्तिका पजीर हुई. इसलिए उनमें बेसिक जो सिस्टम्स हैं फोकस करने के, रोशनी को डिटेक्ट करने के, और उनको जो न्यूरल सिग्नल है उनको प्रोसेस करने के सिस्टम अलग अलग हैं. लेकिन बुनियादी मैकेनिज्म वही है कि ऑप्सिन वो है प्रोटीन है जिस पर रोशनी पड़े तो वो उसकी कॉन्फर्मेशन चेंज होती है जिससे न्यूरॉन फायर करता है. तो ये इसे कन्वर्जेंट इवोल्यूशन कहते हैं कि वर्टेब्रेट्स और सेफलोपॉड्स, या जो जिन्हें ऑक्टोपस या स्क्विड या कटल फिश, इन सेफलोपॉड्स कहते हैं, कि इनकी आंखों में इर्तिका का सिस्टम, इन आंखों में अलग अलग सिस्टम इर्तिका पजीर हुए, लेकिन देखने में इनकी आंखें एक सी हैं, इसलिए कि ये गोल है, पीछे रेटिना है, आगे लेंस है, फिर वो कॉर्निया है, ये सब चीज़ें उनमें है. इसे कन्वर्जेंट इवोल्यूशन कहते हैं, इसलिए कि विजन की इम्प्रूवमेंट के हवाले से उन पर शदीद इर्तिकाई प्रेशर रहा है शुरू से. तो ये सारे के सारी जो तब्दीलियां हो रही थी ये पानी में हो रही थी इस वक्त तक. राइट. लाइफ गहरे पानी से उथले पानी में आ चुकी थी, यानी नदी नालों में भी मछलियां और दूसरे आबी जानवर थे, लेकिन अभी तक खुश्की पर जानवर नहीं हुए थे. तो ये सारे के सारे इर्तिका जो है ये पानी में हो रहा है. तो पानी में जो बहुत इब्तदाई जानवर थे उनमें ट्राइलोबाइट्स, यानी ये बायलैटरल जानवर हैं, लेकिन ये वर्टेब्रेट्स नहीं है. तो ये वर्टेब्रेट्स से पहले इनका इर्तिका हुआ. इनके जो फॉसिल्स हैं दुनिया भर में मिलते हैं और हर जगह मिलते हैं, और करोड़ों की तादाद में फॉसिल हैं. ये पाकिस्तान में भी इनके फॉसिल मिल जाते हैं, लेकिन ये कि पाकिस्तान में चूंकि फॉसिल हंटिंग का वो रवायत बहुत कम है, इसलिए पाकिस्तान में फॉसिल कम मिलते हैं. जाहिर है जहाँ पे तलाश किए जाएंगे वहाँ पे ज़्यादा मिलेंगे. इनके जो फॉसिल मिलते हैं उनमें हम उनकी आंखों का स्ट्रक्चर बहुत तफसील से देख सकते हैं. आप ये देख सकते हैं, ये आंखें हैं, ये कंपाउंड आइज हैं जो आजकल हशरात में होती हैं, जैसे मक्खी, शहद की मक्खी, तितली, इनकी आंखें जो हैं ये इस किस्म की होती हैं. राइट. लेकिन यह है कि इनका चूंकि ये इनके जो लेंस थे क्रिस्टलीन थे,
इसलिए ये फॉसिलाइज हो जाते थे। वर्टेब्रेट्स की जो आंखें हैं उनमें जो लेंस है वो एक्वस है, यानी वो म्यूकस की तरह का होता है, इसलिए वो फॉसिलाइज नहीं होता। तो वर्टेब्रेट्स के जो फॉसिल्स हैं उनमें कभी आंख आपको नहीं नजर आएगी, लेकिन जो नॉन वर्टेब्रेट्स हैं उनके फॉसिल्स में ये आंखें साफ नजर आती। शुरू के जो वर्टेब्रेट्स थे, मतलब आज से 50 करोड़ साल पहले वर्टेब्रेट्स इब्तदाई इर्तिका उनका हो चुका था, यानी मछली नुमा जानवर जो थे। अभी पूरी तरह मछलियां भी नहीं थी, लेकिन मछली नुमा आप इन्हें कह सकते हैं, लेकिन अंदरूनी स्ट्रक्चर इनके मौजूदा मछलियों से काफी मुख्तलिफ है। इनमें भी विजन हमें नजर आने लगता है, और इनमें एक तो बायलैटरल सिमेट्री है, हम देख सकते हैं कि इसके दाएं और बाएं बिल्कुल ऐसे हैं, और इनकी आंखें कमोबेश जबड़ों में या उनकी खोपड़ी में उसी जगह है जहां आज मछलियों की आंखें नजर आती हैं। तो ये तस्वीर है जानवर मछली की, ये तो बहुत ही पुरानी है, लेकिन इसके बाद जो मछलियां इर्तिकाब पज़ीर हुई वो उनके जो आगे डिसेंडेंट्स हैं वो हम आज तक देख सकते हैं। जैसे शार्क है, शार्क बहुत एंशिएंट मछली है, और ये उस वक्त की नौ है जब अभी हड्डियां भी इर्तिकाब पज़ीर नहीं हुई थी। आपको शायद इल्म होगा कि शार्क में हड्डियां नहीं होती, शार्क में कार्टिलेज होती है। कार्टिलेज जो जैसे आप कुरी हड्डी कहते हैं, या मतलब जो बेंड हो सकती है, जो हार्ड नहीं होती, राइट। शार्क में सारे के सारे जो स्ट्रक्चर हैं वो उस किस्म की हड्डियों के हैं, यानी जो कैल्शियम बेस्ड हार्ड सख्त हड्डी जो है वो शार्क में नहीं होती। लैम्प्रीज हैं, आजकल भी पाई जाती हैं। ये एक मिसाल है बहुत कदीम मछलियों की जिनमें हड्डियां इर्तिकाब पज़ीर हो चुकी थी। ये जॉलेस थी, यानी इनमें अभी जबड़े का भी इर्तिका नहीं हुआ था। यानी जबड़े का मतलब कि वो जबड़े को बंद कर सकें और खोल सकें और उसमें किसी चीज को पकड़ सकें। ये सिर्फ सक्शन फीडर्स हैं जो सक करके इर्द गिर्द जो ज़रात हों, छोटे मोटे कीड़े मकोड़े हों, उनको अपने जिस्म के अंदर लेके जाती हैं। लेकिन उस जमाने में भी रंगों की डिटेक्शन अलग अलग शुरू हो चुकी थी। यानी ये जो तमाम मछलियां हैं, तमाम टेट्रापॉड्स हैं, तमाम एम्फिबियंस हैं, तमाम रेप्टाइल्स, उनमें 4 किस्म के रिसेप्टर्स होते हैं। इसके बरक्स वर्टेब्रेट्स में, सॉरी मैमल्स में सिर्फ 2 किस्म के, आंखों में सिर्फ दो रंगों के डिटेक्टर होते हैं, सिवाय ये जो एप्स हैं, प्राइमेट्स हैं, राइट। प्राइमेट्स में 3 डिटेक्टर्स हैं, लेकिन प्राइमेट्स के अलावा जितने मैमल्स हैं उनमें सिर्फ 2 डिटेक्टर हैं। लेकिन जो पुरानी मछलियां हैं और आज भी मछलियां जो हैं उनमें 4 डिटेक्टर होते हैं। ये अभी हम बात करेंगे रंगों की डिटेक्शन कैसे होती है। अच्छा, अब ये जो शार्क की किस्म की मछलियां हैं, जैसे ये जो मछली है, इनमें लेंस बिल्कुल स्फेरिकल होते हैं और वो अंदर एक्वस ह्यूमर होता है, और इनमें मतलब फोकस करने की ज्यादा काबिलियत नहीं होती। लेकिन कुछ मछलियां ऐसी इर्तिकाब पज़ीर हुई जिनकी हड्डियों का स्ट्रक्चर बाकी मछलियों से मुख्तलिफ था, और उनमें अभी हमने पिछले लेक्चर्स में बात की थी लोब फिन फिश की, जहाँ से टेट्रापॉड्स इवॉल्व हुए, ये उथले पानी में रहती थी, और इनमें जहाँ पे और वो स्ट्रक्चर इवॉल्व हुए जो अब हमें मैमल्स में नजर आते हैं। मतलब बेसिक, जैसे हमने लिम्स की बात की थी, 2 हाथ 2 पाँव, बैकबोन, राइट, इस किस्म की चीजें हैं। उसके अलावा इनमें आंखों का स्ट्रक्चर भी हमें वो नजर आने लगता है जो मौजूदा टेट्रापॉड्स और मौजूदा मैमल से मिलता जुलता है। यानी पुरानी जो मछलियां थी उनमें आंखें, जैसे शार्क को अगर आप देखें, शार्क की आंखें जो हैं वो तकरीबन साइड पे होती हैं, लेकिन ये जो लोब फिन फिश हैं इनमें आंखें टॉप पे होती हैं, सर की। तो ये मछलियां शैलो वाटर्स में थी, और अपने आप को शैलो वाटर, यानी अगर सिर्फ 3-4 मिलीमीटर या सेंटीमीटर पानी है तो ये इनका सर जो है वो पानी से बाहर रह सकता है, और ये उस ऐसी हालत में भी जिंदा रह सकती हैं। तो ये इनकी आंखें एक तो सर के ऊपर थी, और इनमें एक खसूसियत ये थी कि ये पानी के अलावा हवा में भी अच्छी विजन रखती थी, क्योंकि इनका कॉर्निया जो था ज्यादा कर्व्ड है, और उसमें ये होता है कि जब गहरे समुद्र में जो मछलियां हैं तो उनमें रोशनी सारी की सारी जो है वो पानी से होके आ रही है। तो पानी की कसाफत और आंख के अंदर जो लिक्विड है उसकी कसाफत एक सी हो, तो उसका मतलब कि वो एक दूसरे के लिए कोई मीडियम चेंज नहीं हो रहा, वही मीडियम है, तो कोई रिफ्रैक्शन नहीं होती उसमें, राइट। लेकिन जब आप हवा में आते हैं, यानी ये जो जानवर अब हवा में आने लगे,
تو ہوا میں ریفریکشن انڈیکس ہوا کا پانی سے بالکل مختلف ہے. یہی وجہ ہے کہ جب پانی سے روشنی یا ہوا سے روشنی پانی میں جاتی ہے تو بینڈ ہو جاتی ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ ریفریکشن انڈیکس ان کا مختلف ہے, رائٹ. تو یہ جو مچھلیاں ہیں جو اتلے پانی میں ارتقا پذیر ہو رہی تھیں, ان کی آنکھوں کا سٹرکچر تبدیل ہو رہا تھا. آنکھیں ایک تو ٹاپ پہ آ رہی تھیں, دوسرے یہ ہے کہ ان میں لینس کی شکل اب فلیٹ ہو رہی تھی, اور فلیٹ لینس اور ان کا جو کورنیا تھا وہ زیادہ موٹا ہو رہا تھا. اس کی وجہ سے اب وہ جو ہوا سے پانی میں جو ریفریکشن ہوتی ہے, وہ ریفریکشن اب ہوا سے کورنیا میں داخل ہونے کی وجہ سے ہو رہی تھی. تو آنکھوں میں جو روشنی کی ڈیٹیکشن کا جو میکانزم تھا وہ اب زیادہ اینگل کو ڈیٹیکٹ کر سکتا تھا, ایون دو اب روشنی جو ہے وہ ہوا سے آ رہی ہے اور ہوا میں ریفریکشن نہیں ہوتی, رائٹ. آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ واٹ آئی ایم سیئنگ. تو یہ جو پانی سے خشکی کی ٹرانزیشن کا آغاز اتلے پانیوں میں ہوا تھا, جہاں پہ آنکھیں آلریڈی ہوا میں دیکھنے کے لیے اڈیپٹیشن بنا رہی تھیں. پھر اب ہم آتے ہیں ان ٹیٹراپوڈس کی طرف جو پانی اور خشکی دونوں پر رہنے کے قابل تھے. کیونکہ جیسے میں نے ابھی عرض کیا تھا کہ زمین پر ویژن کے لیے چیلنجز مختلف تھے, کیونکہ ایک تو جیسے ابھی میں نے کہا تھا ایئر میں ریفریکشن کم ہوتی ہے پانی سے, اس کے علاوہ آنکھوں کا ارتقا کروڑوں سالوں سے موئسٹ یعنی پانی کے ماحول میں ہو رہا تھا, اور خشکی پر آنے کے بعد اب جو ہے وہ پانی جو آنکھوں کے اوپر جو کچھ پانی ہے وہ بہت جلد ایویپوریٹ ہو جاتا ہے. تو لیکن آج بھی آپ دیکھ لیجیے ہماری آنکھ جب تک اس کے اوپر موئسچر نہ ہو وہ کام نہیں کرتی. اگر آنکھ خشک ہو جائے تو وہ کام نہیں کرتی. تو یہ لیک آف موئسچر جو تھا یہ بہت بڑا ایک مسئلہ تھا. دوسرے ہے کہ ہوا میں ڈبری یعنی ذرات اڑتے پھرتے, جیسے آندھی چل رہی ہے تو ذرات آ رہے ہیں. پانی میں اس قسم کی موومنٹ کم ہوتی ہے. پاکستان پانی میں آندھیاں نہیں چلتی, رائٹ. پانی میں طوفان ویسے آتا ہے جب جیسے بارش ہو بہت زیادہ, تو لیکن وہ مومنٹری ہوتا ہے. لیکن عام طور پہ پانی کا جو وسکوسٹی ہے چونکہ بہت زیادہ ہوتی ہے, اس لیے اس میں ڈبری اس طرح سے نہیں آتا تیزی سے جس طرح ہوا میں آتا ہے. اس کے علاوہ پانی میں اٹینویشن روشنی کی بہت زیادہ ہوتی ہے, اس لیے گہرے پانی میں اندھیرا ہوتا ہے بالکل. سمندر میں چند میٹر چند 100 میٹر سے نیچے جائیں تو مکمل طور پر اندھیرا ہوتا ہے. تو ہوا میں جب یہ جانور پانی سے باہر آنے لگے تو لائٹ انٹینسٹی بہت زیادہ تھی, اور خاص طور پر الٹرا وائلٹ بہت زیادہ تھی. تو آنکھوں کا ارتقا اب یہ ہے کہ ان پہ نئے سلیکشن پریشر آ گئے ہیں, اس لیے اب خشکی پر آنے کے بعد آنکھوں کا ارتقا بھی اب ظاہر ہے اس میں تیزی سے تبدیلیاں نظر آئیں گی. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو خشکی پر پانی پر جو دونوں جانور یعنی جو ایمفیبین جنہیں کہتے ہیں, جو خشکی اور پانی دونوں میں رہتے ہیں, ان میں لینز اب فلیٹ ہوتا جا رہا ہے, کورنیا تھک ہوتا جا رہا ہے, تاکہ وہ ہوا میں جو لیک آف ریفریکشن ہے اس کو کمپنسیٹ کر سکے. اس کے علاوہ بہت سے جانوروں میں آئی لیڈس ایوالو ہوئے, یعنی تمام جانوروں میں تو آئی لیڈس نہیں ہیں, وہ اس کی بات کریں گے کہ جن جانوروں میں آئی لیڈس نہیں ہیں وہ آنکھوں کو موئسٹ کیسے رکھتے ہیں. لیکن آئی لیڈس کے ایوالو ہونے کی بڑی وجہ یہی تھی کہ آئی لیڈس اور اس کے علاوہ ٹیئر گلینڈس جو بہت سے یعنی تمام میملز میں ہوتے ہیں اور بہت سے نان میملز میں ہیں, ٹیئر گلینڈس کا ارتقا پذیر ہونے کا بنیادی مقصد آنکھوں کو موئسٹ رکھنا تھا. اور آئی لیڈس جو ہیں وہ ظاہر ہے وائپر کی طرح کام کرتے ہیں, جو آنکھوں کو صاف بھی کرتے ہیں, اور ٹیئر گلینڈ سے یعنی جو آنسو بنانے والے گلینڈ ہیں ان سے جو ٹیئرز نکل رہے ہیں, جو بالکل یعنی عام طور پہ جب ہم کوئی ایموشنل نہ ہوں یا کسی وجہ سے ہمیں جو نظر آ رہے ہیں وہ ٹیئرز نہ بن رہے ہو, اس وقت بھی یہ گلینڈز ہر وقت ٹیئرز بنا رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ اتنے کم ہوتے ہیں کہ وہ ہمیں دیکھنے میں نظر نہیں آتے. وہ وہاں سے جو آہستہ آہستہ وہ ٹیئرز بن کے نکلتے ہیں, پلکیں جھپکانے کی وجہ سے وہ ٹیئرز پوری آنکھ کو کوٹ کرتے ہیں, اسے صاف کرتے ہیں. تو پلکیں جو ہے ہماری وائپر کی طرح کام کرتی ہیں, یہ آنکھوں کو صاف کرتی ہیں اور انہیں گیلا رکھتی ہیں. اور یہ آپ دیکھ لیے کہ تمام میملز میں پلکیں ہوتی ہیں اور پلکوں کا یہی کام ہے. اس کے علاوہ پھر یہ ہے کہ جب ہم سوتے ہیں, تمام میملز میں یہی ہے کہ سوتے ہیں تو آنکھیں بند ہو جاتی ہیں. وہ ایک نیورولوجی کی بحث ہے, وہ ہم پھر کبھی کریں گے کہ سونے کے لیے آنکھوں کا بند ہونا کیوں ضروری ہے. اس کے علاوہ اگر گہرے سمندر کو ہم امیجن کریں تو اس میں لائٹ انٹینسٹی تیزی سے تبدیل نہیں ہوتی. جیسے اگر کوئی جانور گہرے سمندر میں ہے تو وہاں پہ تو ہمیشہ اندھیرا ہی رہتا ہے, لیکن اتلے سمندر میں بھی جانور اگر حرکت کر رہا ہے تو وہ آہستہ آہستہ جیسے جیسے وہ اوپر کی طرف جائے گا تو لائٹ انٹینسٹی آہستہ آہستہ تبدیل ہوگی. لیکن خشکی پر
لائٹ انٹینسٹی بہت تیزی سے تبدیل ہوتی ہے. جیسے غار سے آپ باہر کوئی نکلیں تو غار میں اندھیرا ہے, غار سے باہر آئے تو اچانک دھوپ ہے, بہت زیادہ روشنی ہے, رائٹ. تو ان کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے آئرس میں تیزی سے ایسی میوٹیشنز ہوئیں یا ایسی ارتقائی تبدیلیاں ہوئیں کہ اب آئرس کی رسپانس بہت تیز ہو گئی. آپ کو پتا ہے کہ کلینکل ڈیتھ جسے کہتے ہیں, کہ کوئی مریض مر چکا ہے نہیں, اسے ڈیٹیکٹ کرنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ اس کی آنکھ کے پلکیں کھول کے آنکھ میں تیز روشنی ڈالی جاتی ہے, اور اگر وہ شخص زندہ ہے تو تیز روشنی ڈالتے ہی آئرس فوراً بند ہوتا ہے. یہ انکانشیس رسپانس ہوتی ہے جو آنکھ کے پردے کو بچانے کے لیے, یعنی جو ریٹنا ہے اس کو بچانے کے لیے ہوتی ہے, ورنہ ریٹنا جو ہے وہ اوور سیچوریٹ ہو کے وہ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے. تو آئرس کے لیے بہت ضروری ہے کہ جیسے جیسے لائٹ انٹینسٹی بدلے, جس تیزی سے لائٹ انٹینسٹی بدلتی ہے اسی تیزی سے آئرس بھی موو کرے. تو یہ ایوولوشن آپ کو تمام میملز میں نظر آتا ہے. کچھ جانور ہیں جن میں آئرس نہیں ہوتا, جیسے مینڈک ہے. مینڈک میں میں پلکوں کی بات کر رہا ہوں, ان میں پلکیں نہیں ہوتی. مینڈک میں پلکیں ہوتی ہیں, وہ مختلف قسم کی ہوتی ہیں. وہ کبھی آپ غور کریں تو آپ دیکھیں گے کہ مینڈک پلکیں نہیں چپکتے, لیکن وہ آنکھیں پوری کی پوری اپنے جسم کے اندر لے جاتے ہیں, جس سے پھر وہ آنکھیں موئسٹ ہوتی ہیں. باقی لیزرڈز وغیرہ ہیں, سانپ ہیں, جیسے سانپ کے آئی لیڈ نہیں ہوتے, رائٹ. بہت سے اور رینگنے والے جانور ہیں جن کے آئی لیڈ نہیں ہوتے. ان میں آنکھوں کو موئسٹ رکھنے کے الگ الگ طریقے ارتکاب ضرور ہیں. جیسے کچھ چھپکلیاں ہیں, ان کی زبان اتنی لمبی ہوتی ہے کہ وہ زبان سے آنکھیں صاف کرتی ہیں. تو وہ وائپر کا جس میں بات کی تھی کہ آئی لیڈ جو ہے وہ وائپر کی طرح کام کرتے ہیں, ان جانوروں میں پھر ان کی زبان وائپر کی طرح کام کرتی ہے, جو اس کو موئسٹ بھی کرتی ہے آنکھوں کو, اور انہیں صاف بھی کرتی ہے. پھر جو سانپ وغیرہ ہیں ان میں ایسا نہیں ہوتا, وہ اپنی آنکھیں صاف نہیں کر سکتے. لیکن آپ کو پتا ہے کہ سانپ اور ایسے تمام جانور جو اپنی آنکھیں صاف نہیں کر سکتے, وہ کینچلی اتارتے ہیں. یعنی کچھ دنوں, کچھ ہفتوں کے بعد ان کے باہر کی جلد اتر جاتی ہے اور نئی جلد پیدا ہوتی ہے اندر, جسے کینچلی اتارنا کہتے ہیں. دے شیڈ دیئر اسکن, اور نئی جو اسکن نکلتی ہے اس میں پھر آنکھ جو کارنیا ہے وہ صاف ہوتا ہے. تو مختلف طریقوں سے مختلف جانوروں میں آنکھوں کو صاف رکھنے کے, آنکھوں کا جو بیرونی سرفیس ہے اس کو صاف رکھنے کے مختلف طریقے ارتکاب سے ہوئے. اس کے علاوہ جو فوکس کرنے کا طریقہ ہے وہ میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ وہ مختلف ہے. سیفلوپوڈ اور فش میں تو فوکس کرنے کا ویسے کوئی اتنا زیادہ میکنزم نہیں ہے. سیفلوپوڈ میں ہوتا ہے, یعنی یہ جو آکٹوپس وغیرہ ہیں ان میں لینز موو کرتا ہے, لینز کا ریٹنا سے فاصلہ بڑھتا ہے, کم ہوتا ہے, جیسے کیمرے میں ہوتا ہے, رائٹ. تو وہ ایکچولی ایک بہتر میکنزم ہے, اسی لیے کیمرے میں لینز کا حرکت کرنا استعمال ہوتا ہے, اس لیے کہ اس میں پھر آپ کو لینز کی شیپ نہیں تبدیل کرنا پڑتی. لیکن جو ٹیٹراپوڈز ہیں ان میں مسلز ایسے ایوالو ہوئے جو لینس کو سٹریچ کر کے اس کی شیپ چینج کرتے ہیں, اس طرح سے فوکس کرتے ہیں. لیکن ارلی جو ایمفیبینز ہیں ان میں 4 کلر کا جو پگمنٹ تھا جو مچھلیوں میں ارتکاب ذیر ہوا تھا وہ موجود ہے, آج بھی موجود ہے. ریپٹائلز کے اگر آپ دیکھیں تو ریپٹائلز کی جو آنکھیں ہیں ان میں کارنیا اور لینز دونوں کی شیپ چینج ہوتی ہے, اس طرح وہ فوکس کرتے ہیں. اور پھر ریپٹائلز کی آنکھیں بڑی ہوتی ہیں اور وہ ساکٹ گہرے ہوتی ہیں, تو اس سے یہ ہے کہ مسل سے, آنکھوں کے مسل سے وہ سمت کنٹرول کر سکتے ہیں. جیسے یہ گیکو ہے, گیکو میں یہ جو گرگٹ ہے, گرگٹ میں آپ نے شاید غور کیا ہوگا کہ یہ آنکھوں کے گیز جب کنٹرول کرتے ہیں تو ہر آنکھ کو الگ الگ سمت میں لے جا سکتے ہیں. یعنی یہ کر سکتے ہیں کہ دائیں آنکھ سے وہ اوپر کی طرف دیکھ رہے ہوں اور بائیں آنکھ سے وہ نیچے کی طرف دیکھ رہے ہوں, تو وہ الگ الگ دونوں آنکھوں کو فوکس کر سکتے ہیں. یہ کیپیبلٹی جو ہے یہ میملز میں نہیں ہے. اور اس کے علاوہ پھر یہ ہے کہ ریٹنا میں ارتقاء کے اس پروسیس میں تبدیلیاں آ رہی تھیں. ریٹنا میں جو فوٹوسینس ریسیپٹرز ہیں ان کی ڈینسٹی بڑھ رہی تھی, اور ایک جو رینج ہے جسے ڈائنامک رینج کہتے ہیں, یعنی اندھیرے میں بھی کام کر سکتی ہے, روشنی میں بھی کام کر سکتی ہے. اگر انسانی آنکھ کو دیکھیں, یہ تمام میملز کی بات ہے, تمام میملز میں آنکھوں کی ڈائنامک رینج بہت زیادہ ہوتی ہے, کہ بہت زیادہ اندھیرے میں یعنی بہت کم روشنی میں بھی آنکھیں کسی حد تک کام کرتی ہیں. اور خاص طور پہ بلی وغیرہ کی آنکھیں تو آپ کو پتا ہے کہ بہت اچھا کام کرتی ہیں اندھیرے میں بھی, لیکن بہت روشنی میں بھی وہ بالکل درست کام کرتی ہیں. اور ساتھ ساتھ پھر یہ جو ہم عام طور پہ صرف فوکس کرتے ہیں آنکھوں پہ, تو آئندہ اب ہم بات کریں گے اس پر بھی کہ ہم آنکھوں سے نہیں دیکھتے, ہم دماغ سے دیکھتے ہیں.
کیونکہ اصل جو ویژول پروسیسنگ ہے وہ دماغ میں ہو رہی ہوتی ہے. تو جو ویژول کورٹیکس ہے دماغ کی وہ بھی بہت تیزی سے ایوالو ہو رہی تھی اور اس میں نئے فیچرز ڈیولپ ہو رہے تھے. اس کے بعد اب میملز کی بات آتی ہے. تو میملز میں آپ کو پتا ہے کہ ہم نے پہلے پڑھا تھا کہ میملز کا ارتقا جو تھا وہ ریپٹائل سے ہوا تھا. ریپٹائلز میں آنکھوں کے رنگوں کے 4 ریسیپٹر ہوتے ہیں, رائٹ. میملز میں ان 4 میں سے 2 ریسیپٹرز اب نہیں رہے. تو میمل جو ہیں وائلٹ کلر کو نہیں دیکھ سکتے, جو جن کی فریکوینسی بہت زیادہ ہوتی ہے, یعنی نیلے کلر سے بھی اوپر, اور الٹرا وائلٹ نہیں دیکھ سکتے. اس لیے کہ جو الٹرا وائلٹ دیکھنے کے جو جین تھے, وائلٹ اور الٹرا وائلٹ دیکھنے کے جو جین تھے, جسے SWS2 جین کہا جاتا ہے, اور اس کے علاوہ بلو اور گرین دیکھنے کے جو جین تھے, جو جنہیں RH2 کہا جاتا ہے, یہ معدوم ہو چکے ہیں, یہ میملز میں نہیں ہے. اور ابھی ہم اسی لیکچر میں اگر وقت ملا تو بات کریں گے, ورنہ اگلے لیکچر میں بات کریں گے کہ ہم بالکل الگ سے صرف DNA کے انالیسس سے ہم یہ کیسے دیکھ سکتے ہیں کہ آنکھوں کا ارتقا کیسے ہوا. ان جینز کی باقیات ابھی تک میملز میں موجود ہیں, اگرچہ اب وہ فعال نہیں رہے, اب انہیں سوڈو جینز کہا جاتا ہے کیونکہ وہ اب ڈی گریڈ ہو چکے ہیں. لیکن باقی جو تھے 2 ریسیپٹر بنانے کے, ایک جو ریڈ گرین رینج میں, اب یہ ریڈ گرین جو ہے یہ اب انسان کے ریفرنس سے کہتے ہیں کہ انسان جس رینج میں دیکھتا ہے اس میں یہ جو LWS کا جو جین ہے, اس سے جو ریسیپٹر بنتے ہیں وہ جو رینج ڈیٹا کرتے ہیں وہ انسان کے گرین اور ریڈ کی رینج میں کہیں مڈل میں آتی ہے, رائٹ. تو اس لیے اس کو ریڈ گرین کہا جاتا ہے. لیکن آپ کو پتا کہ حقیقت میں کلرز کا کوئی وجود نہیں ہے, حقیقت میں صرف فریکوینسیز ہوتی ہیں. تو اصل میں یہ بات ہم کر رہے ہیں مختلف فریکوینسیز کو ڈیٹیکٹ کرنے والے جو آپشنز ہیں ان کی. تو 4 آپشنز میں سے 2 آپشنز ناکارہ ہو چکی ہیں, صرف 2 آپشنز بنتی ہیں اب, کیونکہ وہ جین ناکارہ ہو چکی ہیں. تو میملز میں یہ 2 جین باقی رہ گئے, 2 جین ضائع ہو گئے. اس کی کیا وجہ ہوئی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو ابھی ہم نے جو بات کی تھی, آپ کو علم ہے کہ 65 ملین ایئرز اگو ایک شہابیہ گرا تھا جس سے بہت سے بڑے جانور معدوم ہو گئے تھے, رائٹ. اس سے پہلے جب زمین پر ہر جگہ ڈائنوسارز کا راج تھا اور ڈائنوسار بہت بڑے بڑے تھے, اس وقت میملز بہت چھوٹے چھوٹے تھے اور یہ نوکٹرنل تھے. نوکٹرنل کا مطلب کیا ہے؟ نوکٹرنل کا مطلب کیا ہے کہ یہ رات کے وقت نکلتے تھے. آج بھی جو کیڑے مکوڑے ہیں آپ کو پتا ہے کہ زیادہ تر یہ رات کے وقت نکلتے ہیں, رائٹ. رات کو آپ باہر جائیں تو بہت آپ کو کیڑے مکوڑے نظر آتے ہیں, دن میں وہ چھپ جاتے ہیں. اور اس کی وجہ یہی ہے کہ دن میں پریڈیٹرز زیادہ ہوتے ہیں اور پریڈیٹر سے بچنے کے لیے وہ پھر نوکٹرنل لائف سٹائل. تو میملز کا لائف سٹائل نوکٹرنل تھا, یعنی جب پانی سے نکلے باہر آئے, جب تک وہ ریپٹائلز تھے تو وہ 4 رنگ دیکھ سکتے تھے. لیکن پھر جو شاخ ایک ارتقا پذیر ہوئی میملز میں, یہ بہت چھوٹے چھوٹے جانور تھے, جیسے آج کل کے چوہے ہوتے ہیں, اس سائز کے جانور تھے, اور ان کی شکل و صورت بھی کم و بیش ایسی تھی ان ارلی میملز کی جن سے پھر بعد میں موجودہ میملز ارتقا پذیر ہوئے, رائٹ. تو یہ رات کے وقت نکلتے تھے, اور اس کا مطلب کیا ہے کہ ان کو روشنی کی اتنی ضرورت نہیں تھی. اور ابھی ہم نے پہلے یہ بات کی تھی کہ جن فیچرز کی ضرورت نہ ہو کسی نو کو اپنے ماحول میں فٹنس کے لیے, ان میں اگر میوٹیشن ہو تو پھر وہ اس ڈیلیٹیریس میوٹیشن سے یا نقصان دہ میوٹیشن سے اس نو کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا, رائٹ. جیسے اب اگر کوئی جانور رات کو نکل رہا ہے, دن کو نکل نہیں رہا, تو وہ رنگ نہ بھی دیکھ سکے تو اس کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. تو یہی بالکل ہوا کہ 2 جو جینز ضائع ہو یا میوٹیٹ ہو گئے, اس وجہ سے 2 آپشن بننا بند ہو گیا. اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ رات کے وقت میملز رات کے وقت کام کرتے تھے. تو یہ جو جینز لاسٹ ہوئے, یعنی جو جین اب ناکارہ ہو چکے ہیں, یہ میملز کے ختم ہونے سے بھی بہت پہلے سے ہو چکا ہے. یعنی تقریباً 16 سے 18 کروڑ سال پہلے جب میمل ڈومیننٹ تھے, کیونکہ اسی وقت یہ پریشر تھا کہ یہ جانور دن کے وقت نہیں نکل پاتے تھے, اس وقت سے یہ جین ضائع ہو چکے ہیں. لیکن ان کے ریمننٹس اب بھی DNA میں موجود ہیں. تو بہرحال جو ہم میملز کی آنکھوں کی بات کر رہے تھے, تو میملز کی آنکھوں میں ہوا کیا کہ راڈز کی تعداد بڑھ گئی. راڈز اور کونز میں فرق کیا ہے؟ راڈز کا فریکوینسی اسپیکٹرم بہت براڈ ہوتا ہے. براڈ کا مطلب یہ ہے کہ وہ تمام ویزیبل روشنی میں کہیں بھی فوٹون آئے تو یہ ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں, اور ان کی سینسیٹیوٹی بہت بہتر ہے کونز کی نسبت.
یعنی رॉड्स اتنی सेंसिटिव ہیں. اچھا کونس کی اگر ہم بات کریں تو ایک اگر فرض کیجئے کہ بلو کون کی اگر ہم بات کریں تو بلو فریکوینسی کا ایک فوٹون آئے تو کون فائر نہیں کرتی, اس لیے کہ ایک فریکوینسی کی انرجی اتنی کافی نہیں ہے کہ وہ الیکٹران یہ جو نیورون ہے اس کا فائرنگ پوٹینشیل پیدا کر سکے. تو کم از کم 10 12 15 20 فوٹون آئیں کون کو لگیں تب کون کے ساتھ جو نیورون ہے وہ فائر کرتا ہے. لیکن راڈز اتنی سینسیٹیو ہیں کہ بعض اوقات ایک سنگل فوٹون اسے انہیں ہٹ کرے تو یہ فائر کرنے لگتی ہیں. تو نائٹ ویژن کے لیے راڈز کی ضرورت زیادہ تھی, اس لیے ارتقائی پریشر یہ تھا کہ جن جانوروں میں یعنی میملز کی بات ہو رہی ہے جن میں کسی میوٹیشن کی وجہ سے راڈز زیادہ ہو رہی تھیں وہ زیادہ کامیاب رہے رات کو. اس کا نتیجہ یہ ہے میملز میں کی آنکھوں میں راڈز بہت زیادہ ہیں اور کونز نسبتاً کم ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ پھر ویژول کورٹیکس جو تھی وہ ایوالو ہو رہی تھی, اور اس میں چونکہ رات کے وقت امیج ڈیٹیکٹ کرنا مشکل ہوتا ہے اس لیے وہ بہت فائن ڈیٹیکشن میکنزمز ایوالو ہو رہے تھے, رائٹ. اور اس کے علاوہ پھر ان ڈیٹیکشن میکنزم یعنی آپ نے ایک آبجیکٹ ڈیٹیکٹ کیا اس کو پھر ریکگنائز کرنا یعنی میموری کے ساتھ جو انٹیگریشن ہے بہتر ہو رہی تھی. تو یہ تمام میملز میں برین کا آرکیٹیکچر جو ہے بالکل ایک سا ہے. اگر آپ ویژول کورٹیکس دیکھیں میملز کی وہ بالکل ایک سی ہے. آپ کو یہ علم ہے کہ ویژول کورٹیکس کے بارے میں ہم نے جو کچھ سیکھا ہے وہ میملز کو خاص طور پہ چوہوں اور بلیوں اور کسی حد تک چمپینزیز پہ ریسرچ کم ہوتی ہے اس لیے کہ چمپینزیز کو مینٹین کرنا بہت مشکل ہوتا ہے, چوہوں پہ سب سے زیادہ ریسرچ ہوتی ہے, رائٹ. تو ویژول کورٹیکس کے بارے میں انسان کی ویژول کورٹیکس کے بارے میں جب ہم نے جو کچھ سیکھا ہے وہ اصل میں چوہوں پر تجربات کرنے سے سیکھا ہے, اور وہ سیکھنے کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اچھا اگر چوہوں میں ویژول پروسیسنگ ایسے ہوئی ہے تو پھر انسان میں بھی ایسی ہوگی. پھر ہم MRI کے ذریعے دیکھتے ہیں کہ تو واقعی انسان کے دماغ میں بھی ویژول پروسیسنگ بالکل ویسے ہی ہو رہی ہے. بہرحال تو اس کے علاوہ میملز میں ایک جو ایبلٹی ہے ٹریک کرنے کی, یعنی کوئی چیز حرکت کر رہی ہے تو حرکت کرنے والے جسم کو ٹریک کرنے کی, اس پہ فوکس کرنے کی. تو پریڈیٹر اور پرے کے درمیان جو ریلیشن شپ ہے اس میں پریڈیٹر اور پرے دونوں کو یہ جو ایبلٹی ٹو ٹریک آبجیکٹس ہے اس سے ظاہر ہے کہ بہت بہت فائدہ ہوا. اچھا ایک چیز جو آپ یہ دیکھتے ہیں, یہ تصویر میں نے اسی لیے یہاں پہ سلیکٹ کی تھی کہ جو پریڈیٹرز ہیں شکار کرنے والے جانور ہیں ان میں آنکھیں سامنے کی طرف ہوتی ہیں. آپ دیکھ لیں شیر دیکھ لیں, چیتا دیکھ لیں, بلی دیکھ لیں, جتنے شکار کرنے والے جانور ہیں ان میں آنکھیں سامنے کی طرف ہوتی ہیں. جو پرے ہیں جن کا شکار کیا جاتا ہے جو خود گھاس پھونس کھاتے ہیں ان میں آنکھیں سائڈوں پہ ہوتی ہیں. آپ گائے بیل دیکھ لیں, بکرا بکری دیکھ لیں, بھیڑ دیکھ لیں, ہرن دیکھ لیں, یہ تمام جانوروں کی آنکھیں جو ہیں سائڈز پہ ہیں. یہ ارتقائی پریشر ہے جس میں جو پرے اینیمل ہیں ان کے لیے کیا اہم ہے کہ وہ شکاری جانور جو ہے اس کو قریب آتا دیکھ سکیں کسی بھی اینگل سے. تو ان کی آنکھوں میں جو پتلی ہیں وہ بھی ہاریزونٹل ہوتی ہیں تاکہ وہ پورے کا پورا جو چاروں طرف کا جو ہورائزن ہے یعنی افق ہے اسے دیکھ سکیں. اس کے برعکس شکاری جانوروں نے فوکس کرنا ہے اپنے شکار پہ تو انہیں بھاگ کے اس کا پیچھا کرنا ہے, رائٹ. تو ان کو اپنے شکار کو ٹریک کرنے کے لیے یہ ارتقائی پریشر تھا کہ آنکھیں سامنے کی طرف آئیں. تو تمام کے تمام فیچرز کسی بھی جانور میں آپ اگر ان کا ایکو سسٹم دیکھیں, ان کی نیش دیکھیں, وہ ماحول دیکھیں تو سمجھنا آسان ہو جاتا ہے کہ ان کا ارتقاء اس طرح سے کیوں ہوا. اس کے بعد ہم آتے ہیں پرائمیٹس پہ. ہم نے بات کی تھی کہ میملز میں صرف 2 سینسرز ہیں, ایک بلو کے لیے اور ایک جو ریڈ گرین کے لیے. تو ریڈ گرین والا جو ہے وہ یہ ہے جو ہم اب اس کو صرف ریڈ کہتے ہیں لیکن یہ اصل میں ریڈ گرین کے لیے ہے. پرائمیٹس میں ایک ایسی میوٹیشن ہوئی, اب وہ جو 2 جینز ناکارہ ہو چکے ہیں, یہ جن شروع میں آپ کو میں نے بتایا تھا کہ میمل سے پہلے مچھلیوں میں اور اس کے بعد جو جانور ارتقاء پذیر ہوئے ان میں 4 کونز تھیں, یعنی 4 مختلف جینز تھے جو 4 مختلف کونز کو انکوڈ کرتے تھے, رائٹ. ان میں جو آپسن پروٹین ہے اس کو انکوڈ کرتے تھے. لیکن پھر میملز میں وہ 2 ضائع ہو گئے, تو میملز میں صرف 2 کونز بنتی ہیں. پرائمیٹس میں ایک الگ سے میوٹیشن ہوئی, یہ اب بالکل الگ میوٹیشن ہے جس کی وجہ سے ایک جو ان کا جین تھا, جین ڈپلیکیشن ایک کامن بات ہے کہ ہر جین کی بہت سی کاپیاں ہوتی ہیں, رائٹ. تو جین ڈپلیکیشن سے یہ جو ریڈ کون بنانے والا جین ہے یہ ڈپلیکیٹ ہوا اور اس کے بعد ان میں سے ایک کاپی میں میوٹیشن ہوئی جس سے اس کا جو سینٹر پوائنٹ ہے جہاں پہ یعنی اس کا جو ڈیٹیکشن کا پیک ہے وہ شفٹ ہو گیا. تو اب
पहले जो एक प्रोटीन बन रही थी ऑप्सिन, अब वो 2 प्रोटीन बनने लगी जिनके डिटेक्शन का पीक आपस में बहुत नजदीक है एक दूसरे से। तो तमाम प्राइमेट्स में हमें ये 3 कोन्स अब मिलती हैं आंखों में। वो जीन मिलते हैं, वो जीन डुप्लीकेशन और उसमें म्यूटेशन हम यानी डिकोड कर चुके हैं अब कि वो क्या म्यूटेशन थी, और उसकी वजह से ये जो अब नई ऑप्शन बनने लगी। अब ये देखिए कि ये जो 3 अब प्रोटीन बनती हैं ऑप्शंस, ये एक दूसरे से इक्वी डिस्टेंट नहीं है, यानी ग्रीन और रेड जो है बिल्कुल पास पास है आपस में, और ब्लू जो है बहुत दूर है। उसकी वजह यही है कि ये एक अलग से बहुत पुरानी एक जीन चला आ रहा है जो कंजर्व्ड है तमाम मैमल्स में, और वो प्राइमेट्स में, इंसानों में भी ये जीन बिल्कुल वही है जो बाकी प्राइमेट्स में है। लेकिन ये जो चेंज है ये सिर्फ प्राइमेट्स में नजर आती है। और ये प्रेशर क्यों था प्राइमेट्स में? इसलिए कि प्राइमेट्स वो थे जो अब यानी वो मैमल्स जो दरख्तों पर रहने लगे थे। प्राइमेट्स के जो अजदाद थे दरख्तों पर रहते थे यार। तो उसमें LWS जीन जो था, जो यानी रेड ग्रीन पिगमेंट जो बनाता था, उसमें एक डुप्लीकेशन हुई और फिर म्यूटेशन हुई जिससे ये अलग अलग ये होने लगे। और उसके अलावा प्राइमेट्स में क्या म्यूटेशन हुई कि इसमें फोविया, आंख में, अभी आंख की हम बात करेंगे आगे, आंख का जो पर्दा है उसमें जो कॉन्सेंट्रेशन है या जो डेंसिटी है ये ऑप्शंस की, वो हर जगह एक सी नहीं है। एक मकाम आंख पे ऐसा है जिसे हम फोविया कहते हैं, जो सिर्फ आंख के पूरे यानी जो रेटिना का सिर्फ 1% या 2% है ज्यादा से ज्यादा, उसमें इनकी जो कोन्स की डेंसिटी है बहुत ज्यादा होगी, उसे हम फोविया कहते हैं। तो उस इलाके में, आंख के उस इलाके में आंख की रेजोल्यूशन बहुत ज्यादा है। ये तमाम प्राइमेट्स में है, सिर्फ इंसानों में नहीं, तमाम प्राइमेट्स में है। उसके बाद फिर प्राइमेट्स में भी एप्स हैं, राइट। एप्स में स्नाउट जो थी उनका, यानी जो थोतनी जिसे कहते हैं, वो छोटी हो गई, उससे आंखें सामने की तरफ आ गई। तो तमाम एप्स में आंखें सामने की तरफ हैं, जबकि एप्स के अलावा जो प्राइमेट्स हैं उनमें आंखें अभी भी रिलेटिवली साइड की तरफ हैं। उसके बाद फिर इंसानों की बात करें आप, तो ये आप देख लीजिए, ये मुख्तलिफ आंखों के फीचर्स हैं। तो आंखों की शेप भी चेंज हो रही है। आंख, इंसानी आंख जो है ये इलांगेट हो रही है। इसके अलावा इंसान की आंख में ये वाइट जो है, इससे क्या होता है, इससे हम गेज डिटेक्शन कर सकते हैं, यानी कोई इंसान किस तरफ देख रहा है। तो सोशल एनवायरनमेंट में गेज डिटेक्शन बहुत ज्यादा अहम किरदार अदा करती है। अक्सर हम ये बात करते हैं जी कि वो आंखों का लम्स महसूस हो जाता है और कोई हमारी तरफ देख रहा हो तो हमें पता लगे, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। सिर्फ ये है कि हमारी तरफ कोई देख रहा है, हम अगर उसकी तरफ देखें तो हम बहुत आसानी से सबकॉन्शियस लेवल पे, यानी ये कॉन्शियस डिटेक्शन नहीं है, ये सबकॉन्शियस लेवल पे होती है, हम आंखों की वाइट कितनी नजर आ रही है हमें, उससे हम फौरन ये डिटेक्ट कर लेते हैं कि उस शख्स की गेज किस तरफ है, राइट। ये एक सोशल क्यू है। और ये जो आंख हमारी हॉरिजॉन्टल ज्यादा होगी, इलोंगेट हो गई, उसकी भी वजह ये है कि इससे ये डिटेक्ट करने में आसानी होगी कि कोई शख्स किस तरफ देख रहा है। उसके अलावा टीयर्स, इंसान में टीयर्स सिर्फ अब आंख को साफ करने के लिए नहीं है, ये एक नया सिग्नलिंग टूल बन गया। इमोशनल टीयर्स जैसे कहते हैं, ये बाकी जानवरों में नहीं होते, ये इंसानों में ही है ज्यादा, कि कोई शख्स अगर गमगीन हो तो उसकी आंख से आंसू बहने लगते हैं, राइट। ये एक एडेप्टेशन है जो सोशल एनवायरनमेंट में बहुत ज्यादा हेल्पफुल है, कि किसी शख्स को रोता देखकर रहम के जज्बात पैदा हो जाना बिल्कुल फितरी बात है। और ये इंसान की बका में इस फीचर ने बहुत अहम किरदार अदा किया है। उसके अलावा विजुअल कॉर्टेक्स, इंसान में विजुअल कॉर्टेक्स बाकी एप्स की निस्बत ज्यादा बड़ी है, यानी दिमाग का जो कोर्टेक्स का एरिया है, यानी दिमाग के सरफेस का एरिया है, कोर्टेक्स जो है वो सिर्फ सरफेस एरिया को कहते हैं, राइट। उसमें सबसे बड़ा हिस्सा जो है विजुअल प्रोसेसिंग के लिए है। तो हम इंसान को जो विजुअल जानवर कहते हैं वो इसीलिए कहते हैं कि इंसान सबसे ज्यादा इंफॉर्मेशन विजुअल प्रोसेसिंग से लेता है, और उसकी वजह यह है कि दिमाग का बहुत बड़ा हिस्सा सिर्फ विजुअल प्रोसेसिंग के लिए इस्तेमाल होता है। और आई कांटेक्ट सिग्नलिंग के लिए, यानी सोशल माहौल में सिग्नलिंग के लिए बहुत ज्यादा अहम है और बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है। तो अब आते हैं हम आंख के फंक्शन की तरफ। तो आंख कैसे काम करती है? एक तो आपको पता है कि इंसानी आंख कैमरे की तरह काम करती है, जो इंसान बाहर की चीज जो देख रहा है उसका इमेज असल में उल्टा बनता है। और ये अभी जो फोविया की बात की थी, फोविया बहुत छोटा सा, ये छोटा सा ऐसा होता है, इसी में सारी रंगों की डिटेक्शन होती है। बाकी रेटिना जो है उसमें हमारे जो कोन्स हैं जो रंगों को डिटेक्ट करते हैं उनकी डेंसिटी बहुत कम है।
फोविया में ज्यादा है, और फोविया के इर्द गिर्द जैसे हम फोविया से दूर जाएं तो कोन्स की डेंसिटी कम होती जाती है, और जो रॉड्स हैं उनकी डेंसिटी बढ़ती जाती है। तो बाकी का जो रेटिना है वो कम रोशनी में देखने के लिए काम आता है। फोविया वो हिस्सा है जो रंगों की डिटेक्ट करता है और जो सिर्फ तेज रोशनी में ही काम करता है। यही वजह है कि आप अगर कम रोशनी में जाएं तो आप फिर रंगों की तमीज नहीं कर सकते, इसलिए कि कम रोशनी में फोविया फिर काम करना छोड़ देता है। इसलिए इसके लिए फोटॉन्स की बहुत ज्यादा जरूरत होती है, क्योंकि कोन जो है वो ज्यादा सेंसिटिव नहीं है। सेंसिटिविटी का मतलब है कि बहुत से फोटोन हिट हो तब वो कोन के साथ जो न्यूरॉन है वो फायर करता है। रॉड्स जो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड है और यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड है वो बहुत सेंसिटिव है। और शायद आपने कभी गौर किया हो कि अंधेरे में, मिसाल के तौर पर अगर आप रात के वक्त वॉक करने जाएं और आपको स्टार गेजिंग का शौक हो, जैसे मैं बाहर जाता हूँ रात को तो मैं अक्सर स्टार गेजिंग करता हूँ कि सितारों के जो मुख्तलिफ कॉन्स्टलेशंस हैं उनको देख के पहचानने की कोशिश करता हूँ। तो कॉन्स्टलेशंस में जो कम रोशन सितारे हैं उन सितारों को आप डायरेक्ट देखें तो वो नजर नहीं आते, लेकिन उनसे जरा हट के नजर आप जमाएं तो, यानी अगर आप इसको इमेजिन करें ना, अगर आप सितारा देखने चाहते हैं जो बिल्कुल आपके फोकल पॉइंट पे है, यानी आपके बिल्कुल आंख के बीच में है, और उसका इमेज यहाँ बन रहा है फोविया पर, तो फोविया को इतने फोटॉन्स नहीं मिल रहे कि वो देख सके। लेकिन अगर आप गेज उस सितारे से हटा के कहीं यहाँ पे कर लें जहाँ पे कुछ भी ना हो, तो अब उस सितारे का जो इमेज बनेगा वो कहीं यहाँ पे बनेगा, राइट। यहाँ पे रॉड्स हैं जो बहुत ज्यादा सेंसिटिव होती हैं, तो अब आपको सितारा नजर आने लगेगा। तो अंधेरे में देखने की एक टेक्निक ये है कि आप जिस चीज को देखना चाह रहे हैं उस पर फोकस ना करें, उससे जरा हट के आंख को फोकस करें, ताकि उस जिस चीज को आप देखना चाह रहे हैं उसका इमेज यहाँ पे बने या यहाँ पे बने। तो बहरहाल नुक्ता जो मैं देना चाह रहा था वो ये था कि ज्यादातर रंगों की जो पहचान है वो फोविया में होती है, जो बिल्कुल छोटा सा हिस्सा है। अच्छा, उसके अलावा एक जो चीज तमाम वर्टेब्रेट्स में सेफलोपॉड्स से मुख्तलिफ है, अभी हम बात करेंगे सेफलोपॉड की आंख की भी। इंसानी आंख में ये तमाम वो हैं डिटेक्टर्स, राइट, जो रोशनी को डिटेक्ट करते हैं। उसके आगे यहाँ पे वो लेयर है न्यूरॉन्स की जो फायर करते हैं अगर वो फोटोन डिटेक्ट हुआ हो, राइट। तो वो न्यूरॉन फायर करते हैं, उसके बाद उनके नर्व्स इस सिग्नल को दिमाग तक लेके जाती हैं। तो वो सब नर्व्स इकट्ठा होके नर्व बंडल बनता है यहाँ पे, और यहाँ से एक सुराख है हमारे आंख की पिछले हिस्से में, वहां से नर्व बंडल जो है फिर वो दिमाग की तरफ जाता है। तो इसको ऑप्टिक नर्व कहते हैं। और ये जो हिस्सा है यहाँ पे अब चूंकि नर्व जा रही हैं दिमाग में, यहाँ पे कोई फोटो डिटेक्शन नहीं हो रही, तो इसको हम ब्लाइंड स्पॉट कहते हैं। तो ये ब्लाइंड स्पॉट हर मैमल में मौजूद होता है, आंखों में, इंसानी की आंखों में भी है, लेकिन आमतौर पे हम इसे नहीं देख पाते। अभी हम बात करेंगे ब्लाइंड स्पॉट को हम कैसे खुद देख सकते हैं, यानी एक्सपीरियंस कर सकते हैं ब्लाइंड स्पॉट को। तो थोड़ा सा हम सेफलोपॉड की बात करें। सेफलोपॉड में ये जो सॉफ्ट बॉडी होती हैं, यानी ये ऑक्टोपस या कटल फिश, ये कटल फिश है, ये ऑक्टोपस है, और उसके अलावा भी कई जानवर हैं जो इनमें आते हैं। ये भी नॉटिलस की हमने बात की थी, जो पिन होल जिसकी आंखें होती हैं। तो उनमें बायलैटरल सिमेट्री तो होती है कि इनका दायां बाएं हिस्सा एक सा होता है, लेकिन उसके अलावा उनमें और कोई ऐसी सिमेट्री नहीं होती जो वर्टेब्रेट्स में पाई जाती है। सेफलोपॉड की आंखें हमें हर किस्म की मिल जाती हैं, लेकिन हम ज्यादा बात करेंगे ऑक्टोपस और कटल फिश की, क्योंकि इनकी आंखें सबसे ज्यादा एडवांस्ड हैं। तो कटल फिश की आंखों में या ऑक्टोपस की आंखों में फोटो सेंसिटिव पार्ट जो है वो रेटिना पे होता है, लेकिन न्यूरॉन्स जो फायर करते हैं वो उनके पीछे होते हैं, इंसानी आंख की तरह या वर्टेब्रेट की आंख की तरह उसके सामने नहीं होते। और उसके पीछे फिर नर्व बंडल होता है, तो उसको नर्व बंडल को आंख के ढेले से निकलने के लिए किसी सुराख की जरूरत नहीं होती, क्योंकि वो आंख के पीछे होता है। तो इस वजह से सेफलोपॉड्स में कोई ब्लाइंड स्पॉट नहीं होता, राइट। तो ये वो डिफरेंसेस हैं जो सेफलोपॉड और वर्टेब्रेट की आंखों में है, कि सेफलोपॉड की आंखों में ब्लाइंड स्पॉट नहीं होता, उनकी आंखों में जो प्रोसेसिंग हो रही है, न्यूरॉन जो फायर हो रहे हैं और जो फिर नर्व बंडल उसको लेके दिमाग की तरफ जा रहा है, वो रेटिना के पीछे होता है, जबकि वर्टेब्रेट्स में वो रेटिना के सामने है, इसलिए
फिर उन नर्व्स को इकट्ठा होके बंडल बन के एक ब्लाइंड स्पॉट से गुजर के दिमाग तक पहुंचना होता है। तो ये सेफलोपॉड और इंसानों के या जो बाकी वर्टेब्रेट्स हैं इनके अजदाद 60 करोड़ साल पहले से अलग हो चुके थे, लेकिन जब अभी आंखों का इर्तिका भी नहीं हुआ था, यानी बिल्कुल पैचेस थे आंखों पे, उस वक्त से ये दोनों के अजदाद अलग अलग हैं। लेकिन इसके बावजूद देखने में अगर आप देखें तो ऑक्टोपस की आंख और इंसानी आंख देखने में मिलती जुलती है, लेकिन इंटरनल स्ट्रक्चर इनका बिल्कुल मुख्तलिफ है। ये देखने में क्यों एक जैसी हैं, इसलिए कि इर्तिकाई प्रेशर उन पे वही थे कि रोशनी ऑक्टोपस के लिए भी बहुत आम है माहौल की इंफॉर्मेशन लेने के लिए। तो ये वो प्रेशर थे जिसकी वजह से कन्वर्जेंट एवोल्यूशन हुआ और सेफलोपॉड की आंख और इंसान की आंख या बाकी जो वर्टेब्रेट्स हैं उनकी आंख देखने में एक जैसी है, लेकिन जैसे मैंने भी अर्ज किया था कि इंटरनल स्ट्रक्चर इनका बिल्कुल मुख्तलिफ है। तो ये हम थोड़ा सा तफसील में देखते हैं। इंसानी आंख में अब ये देखिए कि ये वो फोटोसेल्स हैं जहाँ पे ये जो है कोन्स दिखाई जा रही हैं, राइट। ये कोन्स हैं जिनमें मुख्तलिफ रंग की कोन्स हैं, रेड है, ग्रीन है, ब्लू है, और बीच बीच में रॉड्स भी होती हैं, लेकिन फोविया में रॉड्स कम होती हैं। बाकी जगहों पे रॉड्स होती हैं लेकिन फोविया में रॉड ज़्यादा होती हैं, राइट। यहाँ पे ये जो हिस्सा दिखाया जा रहा है ये फोविया का हिस्सा नहीं है, ये बाकी जो रेटिना है उसका हिस्सा है, इसलिए इसमें रॉड और कोन दोनों की कॉन्सेंट्रेशन तकरीबन एक सी दे रहा है। लेकिन जो बुनियादी नुकता है वो ये है कि ये हमारे सेंसरी सेल हैं जो फायर करते हैं जब रोशनी पड़ती है। तो रोशनी यहाँ से गुजर के, ये जो न्यूरॉन्स हैं उनमें से गुजर के, नर्व बंडल में से गुजर के फिर यहाँ तक आती है। तो ये न्यूरॉन फायर करते हैं इसके सामने है, और उसके बाद फिर जो नर्व बंडल बनता है वो यहाँ पे सारा ये रोशनी के सामने है। तो इस रोशनी को इन तमाम में से गुजर के जाके रेटिना को हिट करना होता है, राइट। तो ये इन ए वे हम कह सकते हैं कि इट्स नॉट ए गुड डिजाइन, क्योंकि एक तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारे जो नर्व्स हैं उनको और ये न्यूरॉन्स हैं जो डिटेक्ट करें इनको ट्रांसपेरेंट होने चाहिए, तो ये ट्रांसपेरेंट होते हैं सारे, राइट। लेकिन ट्रांसपेरेंसी की वजह से इनकी एफिशिएंसी कुछ कम हो जाती है। यानी हम दूसरे लफ्ज़ में ये कह सकते हैं कि अगर वर्टेब्रेट्स की आंख में शुरू में इर्तिका ऐसा होता कि जो सेंसरी सेल्स हैं उनके पीछे न्यूरॉन्स इर्तिका पजीर होते और अब तक फिर वही स्ट्रक्चर रहता, तो इंसानी आंख बहुत बेहतर होती है, और फिर ये ब्लाइंड स्पॉट भी ना होता, इसलिए कि फिर ये जो नर्व बंडल है उसको निकलने के लिए यहाँ से जरूरत ना पड़ती। और फिर जो मसाइल आंख में होते हैं, जैसे मिसाल के तौर पर ग्लॉकोमा है, आंख का एक मर्ज है जिसे उर्दू में काले मोतिया कहते हैं। ग्लॉकोमा का मतलब है कि आंख में जो एक्वस ह्यूमर है उसका प्रेशर बढ़ने लगता है, जिससे ये जो ऑप्टिक नर्व है उस पर प्रेशर बढ़ता है, उससे ऑप्टिक नर्व डैमेज होने लगती है, राइट। तो उसकी वजह यही है कि ऑप्टिक नर्व यहाँ से गुजर के जा रही है। अगर ऑप्टिक नर्व पीछे होती तो ग्लॉकोमा का मर्ज ही ना होता। तो ये मतलब समझ लीजिए कि, और फिर ये जो ब्लाइंड स्पॉट है जाहिर है ये एक हैंडीकैप है जो हमें नजर नहीं आता, लेकिन इसका इम्पैक्ट होता है। उसके लिए फिर जो कॉम्पनसेशन मैकेनिज्म है उस पर भी हम बात करेंगे। सेफलोपॉड की आंख कैसी होती है? सेफलोपॉड में अगर लाइट यहाँ से आ रही है तो ये उनके रॉड्स हैं, या रॉड या कौन जो मर्जी कह लें, लेकिन वो इस तरफ है, रोशनी यहाँ पे पड़ रही है, इसके पीछे वो न्यूरॉन है और उसके पीछे फिर वो नर्व बंडल है। तो सेफलोपॉड में ज्यादा नेचुरल चीज है जो कैमरे की तरह काम करती है कि रोशनी सेंसर पे पड़ती है और सेंसर के पीछे फिर वो सब वायरिंग होती है जो उसको फिर इंफॉर्मेशन जो है वो प्रोसेसिंग के लिए दूसरी जगह लेके जाती है। दूसरी जो हमने बात की थी कि इंसान में आंख का लेंस जो है इसके मसल्स यहाँ पे होते हैं जो लेंस को स्ट्रेच करते हैं, जिससे लेंस की फोकल लेंथ तब्दील होती है। इसके बरक्स सेफलोपॉड्स में लेंस की शक्ल तब्दील नहीं होती, लेकिन ये मसल जो है ये लेंस का फासला से रेटिना से कम या ज्यादा करते हैं, जिससे फोकस होता है। तो ये मुख्तलिफ मैकेनिज्म है और उनके अपने अलग अलग मसाइल हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर यही है कि बुनियादी जो फीचर है वो आंख का यही है कि रोशनी को डिटेक्ट करना है और उससे फीचर्स एक्सट्रैक्ट करने हैं, उससे फिर एक इमेज बनाना है जो दिमाग को इंफॉर्मेशन दे। लेकिन उसके लिए जो इर्तिकाई रास्ते वो अलग अलग थे वर्टेब्रेट्स में और सेफलोपॉड में, लेकिन नतीजा उनका यही है कि आंख काम तकरीबन एक ही तरह से करती है दोनों में। अच्छा जी, अब आगे हम अब आंख की जेनेटिक्स पे बात करेंगे। तो मेरा ख्याल है कि हम इस लेक्चर को यहीं पे रोकते हैं ताकि सवाल जवाब का सेशन भी किया जाए,
باقی جو لیکچر ہے وہ انشاءاللہ ہم عید کے بعد جو ہفتہ آئے گا اس پہ ہم کریں گے. تو آپ کے ذہن میں اگر کوئی سوال ہے تو آپ ضرور کیجئے. آپ کے سوالات کا میں منتظر ہوں. جب تک ہم سوالوں کا انتظار کر رہے ہیں، پچھلے جو 3 لیکچرز کی فوائلز تھیں وہ میں نے سائنس کی دنیا پر بھی، سائنس کی دنیا پہ شاید ابھی لوڈ نہیں کی، وہ مجھے شاید یاد نہیں رہا، لیکن جو ہمارا واٹس ایپ گروپ ہے اس میں نے اپلوڈ کر دی تھی. سائنس کی دنیا پہ بھی میں اپلوڈ کر دوں گا، تو وہ آپ کے لیے ریفرنس ہے، اسے ضرور اسٹڈی کیجیے گا. خاص طور پہ جب آپ اگر دوبارہ وہ لیکچر دیکھیں تو سامنے اگر آپ فوائلز رکھیں تو شاید آپ زیادہ ریلیٹ کر پائیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ اس فوائل سیٹ کے آخر میں نے کچھ ریفرنسز بھی شامل کیے ہیں، کچھ کتابیں سجیسٹ کی ہیں. اگر آپ کو فردر اسٹڈی کرنا ہو تو وہ ریفرنسز آپ استعمال کر سکتے ہیں فردر اسٹڈی کے لیے. لیکن اب آپ سب لوگوں کے پاس، ہمارے پاس، ہم لوگوں کے پاس اسمارٹ فون ہے، لیپ ٹاپ ہے، ہمارے پاس اے آئی کی سہولت ہے. اکثر لوگ جو ہیں ان کے پاس اب کسی نہ کسی اے آئی ٹول کی ایکسیس ہوتی ہے. تو سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ کے ذہن میں اگر کوئی سوال آئے تو اے آئی سے کیجیے سوال. خاص طور پر اگر آپ کے ذہن میں کوئی شبہ ہے کہ میں نے کہیں غلط بیانی کی ہے، یا سائنسدان غلط بیانی کر رہے ہیں، یا کچھ چیز چھپا رہے ہیں، یا ارتقاء کا جو بیانیہ ہے سائنس کا نیریٹو ہے، اس میں کہیں کوئی غیر سائنسی بات ہے، اس میں کوئی نظریاتی بات ہے جو اس کا سائنس سے تعلق نہیں ہے. کیونکہ اکثر لوگ یہ کہتے ہیں جی کہ یہ ہماری بہت بدقسمتی ہے کہ کچھ لوگ ارتقاء کا تعلق الحاد سے جوڑ دیتے ہیں. اس پہ ہم نے پچھلی دفعہ بھی بات کی تھی. یہ رویہ ظاہر ہے کہ غیر علمی ہے، غیر سائنسی ہے، غیر مذہبی بھی ہے. حقائق کو اسٹڈی کرنے کے لیے سب سے پہلے ہمیں ایک تو عقائد اور حقائق کو الگ الگ رکھنا سیکھنا ہے. دوسرا یہ ہے کہ اگر کوئی شخص بات کر رہا ہے تو تھوڑا سا بینیفٹ آف ڈاؤٹ یہ دینا چاہیے کہ کہیں ہم غلط تو نہیں ہیں، رائٹ. تو مصنوعی ذہانت کو استعمال کیجئے. چیٹ جی پی ٹی ہے، جیمینائی ہے، گروک ہے، کچھ بھی جو بھی ٹول آپ استعمال کرتے ہیں، اپنا جو سوال ہے وہ چیٹ جی ٹی یہ مصنوعی ذہانت سے بھی کیجیے اور ان کے جوابات کو بھی غور سے پڑھیے. آج کل کے جو مصنوعی ذہانت ہے یہ اب پچھلی 3-4 سال میں بہت تیزی سے ایوالو ہوئی ہے. اور چیٹ جی ٹی پی اور جیمینائی کا مجھے زیادہ پتہ ہے کہ میں یہ زیادہ استعمال کرتا ہوں کہ انہیں لاکھوں سائنسی پیپرز پر ٹرین کیا گیا ہے. تو یہ جب جواب دیتے ہیں تو یہ بہت خاص طور پہ سائنس کے سوال کے بارے میں تو یہ بہت ریلائبل جواب دیتے ہیں. آپ اضافی یہ احتیاط کر سکتے ہیں کہ جب آپ سوال پوچھیں چیٹ جی پی ٹی سے یا کسی بھی ٹول سے تو یہ کہہ دیں اپنے پرومپٹ میں کہ پلیز گیو می اونلی ویلڈ سائنٹیفک آنسرز. یعنی اردو میں اگر آپ کہیں تو مجھے صرف مستند سائنسی جوابات دیجیے. یہ اگر آپ پرومپٹ میں شامل کریں گے تو غیر سائنسی جواب کا امکان مزید کم ہو جائے گا. لیکن اس طرح سے آپ کو یہ پھر احساس ہوگا، علم ہوگا کہ ہمارے جو کریشنسٹ حضرات بعض اوقات یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ یہ غیر سائنسی ہے، یہ بات غلط ہے، سائنس یہ نہیں کہتی، وہ لوگ غلط بیانی کر رہے ہوتے ہیں. میں جو بات کرتا ہوں میں مکمل دیانتداری سے وہی بات کرتا ہوں جو سائنس کہتی ہے. یہ بات ہو سکتا ہے کہ مجھ سے کہیں غلطی ہو جائے تو وہ آپ خود اسٹڈی کیجئے، اور میری اگر کوئی غلطی میں نے کی ہے ان میں تو اس کی نشاندہی کیجئے، کیونکہ ہم اسی طرح ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں. لیکن خود سیکھنا، خود یہ کیوریوسٹی رکھنا اور خود جواب کو تلاش کرنا، یہ سب سے اہم بات ہے. جی کچھ سوال آئے ہیں؟ جی یہ پہلا سوال ہمارے پاس آیا ہے پاکیزہ حنیف صاحبہ کی طرف سے. اگر آنکھ 40 بار الگ الگ اسپیشیز میں انڈیپینڈنٹلی ایوالو ہوئی ہے تو کیا اس کا مطلب ہے یونیوات ہے، یا یہ صرف فزکس کیمسٹری کا نیچرل رزلٹ ہے؟ دیکھیے بیچ میں تھوڑا وہ کنیکشن کا شاید مسئلہ ہے. مجھے جو سوال سمجھ میں آیا ہے میں وہ عرض کر دیتا ہوں. اگر وہ سوال کچھ اور ہے تو آپ پھر دوبارہ سوال پڑھ دیجیے گا. مجھے جو سمجھ آئی وہ یہ ہے کہ جو مختلف جانور انواع پذیر ہوئی ہیں، بنیادی طور پر کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کے محرکات جو ہیں وہ فزکس اور کیمسٹری کے بنیادی اصول ہیں. کیا یہی سوال ہے؟ ہم نے اس لیکچر کے آج کے لیکچر کے جو پہلے 1-2 فوائلز تھے اس میں ہم نے بات کی تھی کہ فزکس، کیمسٹری یہ تمام سائنسز کی بنیاد ہے. یعنی آپ کوئی بھی چیز لیں، آپ فرض کیجئے ہم راکٹ سائنس کی بات کرتے ہیں، رائٹ. اب راکٹ سائنس جو ہے وہ اس میں جو انجینئرنگ ہے،
انجینئرنگ کیسے کی جاتی ہے، وہ اس میں کچھ ایکویشنز ہیں جو استعمال ہوتی ہیں. وہ ایکویشن جو ہیں بنیادی طور پہ جو مٹیریل اسٹرینتھ کرنا ہے یا ڈٹرمن کرنا ہے کہ کسی مٹیریل کی کیا اسٹرینتھ ہے، یہ سب کے سب فزکس کی ایکویشن ہے، رائٹ. انجینئرنگ جو ہے وہ اپلائیڈ فزکس ہے. فزکس کی بنیاد جو ہے وہ کوانٹم فزکس ہے. تو تمام کی تمام کائنات جن بنیادی اصولوں پر چلتی ہے ان کو ہماری جو سمجھنے کی کوشش ہے اس کا نام فزکس ہے، رائٹ. خاص طور پہ کوانٹم فزکس. تو بایو کیمسٹری کی بات کریں اگر ہم، یعنی بایولوجی کی بات کریں، تو ایک ٹیشو کیسے کام کرتا ہے اس کے اندر ہمیں پتہ ہے کہ وہ مسل فائبرز ہیں. مسل فائبر میں کیا ہوتا ہے کہ وہ سیلز ہیں. سیل میں کیا ہوتا ہے کہ وہ ڈفرینٹ آئنز ہیں، رائٹ. کوئی پازیٹیو آئن ہے، کوئی نیگیٹو آئن ہے، اور وہ جو ایک میسج آتا ہے دماغ سے وہ نرو فائبر کے ذریعے آتا ہے. وہ اس میں بھی الیکٹرک چارج ہوتا ہے، رائٹ. بیسیکلی آئنز ہوتے ہیں جن کی وجہ سے وہ چارج بنتا ہے، اور اس چارج کی وجہ سے مسلز کی شکل تبدیل ہوتی ہے، رائٹ. اب یہ جو کام ہے یہ سارا بایو کیمسٹری ہے، یہ رائٹ. آپ نیورو سائنس کو لے لیں یا آپ مسکولر مسلس کی جو سائنس ہے اس کو لے لیں، اس کے پیچھے بایو کیمسٹری ہے کہ وہ نرو جو فائر کر رہی ہے، جو کسی سگنل جو جا رہا ہے مسل کو کام کرنے کے لیے، رائٹ، وہ کیمیکل بایو کیمیکل پروسیس ہی ہے. مسل جو اسٹریچ ہو رہا ہے یا کنٹریکٹ ہو رہا ہے وہ کس وجہ سے ہو رہا ہے، وہ بھی بایو کیمیکل پروسیس ہے. بایو کیمیکل پروسیس کیا ہے؟ وہ کیمسٹری ہے. کیمسٹری کی وہ شاخ جو ہم بایولوجی میں استعمال، جو کہ بہت پیچیدہ ہوتی ہے، اس کو ہم بایو کیمسٹری کہہ دیتے ہیں، رائٹ. بایو کیمسٹری بیسیکلی کیمسٹری ہے. کیمسٹری کے اگر آپ نیچے جائیں تو کیمسٹری کے تمام اصول کوانٹم فزکس سے اخذ کیے جاتے ہیں. تو بالکل یہ بات درست ہے کہ ہر کام، ہر مظہر جو ہوتا ہے وہ کائنات کے طبعی قوانین کی وجہ سے ہوتا ہے، یعنی ان کی وضاحت کائنات کے طبعی قوانین سے کی جاتی ہے. اور فزکس کائنات کے طبعی قوانین کو سمجھنے کی انسانی کوشش کا نام ہے. تو یہ ضرور ہے کہ ارتقاء کا جو پروسیس ہے وہ اس قدر پیچیدہ ہے کہ ہم اس کے ہر پہلو کو ٹریک نہیں کر سکتے. یہی وجہ ہے کہ ہم یہ پریڈکٹ نہیں کر سکتے کہ آج سے 10 کروڑ سال بعد انسانوں کی شکل کیا ہوگی، کیونکہ ایک تو ہمیں سلیکشن پریشرز کا پتہ نہیں ہے کہ سلیکشن پریشر کیا ہوں گے، رائٹ، ماحول کیسے تبدیل ہوگا. دوسرا ہمیں یہ پتہ نہیں ہے کہ میوٹیشنز کیا ہوں گی انسانوں میں، اور پھر یہ ہے کہ ان سلیکشن پریشر اور میوٹیشن کا نتیجہ کیا ہوگا. تو یہ چیزیں ہمیں علم نہیں ہے، اس لیے ہم پریڈکٹ نہیں کر سکتے کیونکہ بہت زیادہ پیچیدہ ہے. لیکن جو بنیادی محرکات ہیں وہ بالکل نیچرل ہیں، وہ سارے فزکس اور کیمسٹری کی بنیاد پر ان کی وضاحت کی جا سکتی ہے. تو ارتقاء میں کہیں کوئی نہ تو سائنس کی بات کر رہا ہوں، آپ مذہب کو الگ رکھیے. سائنس میں جب ہم ارتقائی پروسیس کی بات کرتے ہیں تو اس میں نہ تو کوئی ذہانت ہے، نہ اس میں کہیں کوئی پلاننگ ہے. یہ سب کا سب رینڈم میوٹیشنز، اور وہ پھر میوٹیشنز کی سلیکشن رینڈم نہیں ہے، میوٹیشن رینڈم ہوتی ہے، سلیکشن جو ہے وہ رینڈم نہیں ہے. اس لیے کہ ایک ماحول ہے، اس میں جو فٹنس زیادہ ہوگی وہ اگلی نسل پیدا کر پائیں گے اور وہی آگے اپنے جینز ٹرانسفر کر پائیں گے، رائٹ. تو فائدہ مند میوٹیشن اس طرح سے پرولیفریٹ ہوتی ہے. تو یہ بالکل بنیادی جو سائنسی اصول ہیں ان کی بنیاد پر سب کچھ ہو رہا ہے. اگلا سوال ہمارے پاس محمد معظم صاحب کا ہے. What caused different animal lineages to evolve such different visual systems from similar genetic tools? ابھی میں نے عرض کیا تھا، جیسے اگر ہم تمام جو ورٹیبریٹس ہیں ان کی مثال لیں تو جب تک یہ ورٹیبریٹس سمندر میں تھے، بلکہ سمندر سے آنے کے بعد بھی جب تک یہ ایمفیبین تھے اور اس کے بعد جب ریپٹائلز تھے، ان کی ڈی این اے میں 4 مختلف جینز تھے جو 4 مختلف کونز کو انکوڈ کرتے تھے، رائٹ. تو اس وقت تک سمندری جانوروں اور جو خشکی پر جو جانور ہیں ان سب کے ویژن کا جو بیسک، یعنی یہ جو کونز بنانے کا میکنزم ہے یہ ایک سا تھا. لیکن پھر جب میملز کی باری آئی تو میمل چونکہ نوکٹرنل تھے، نوکٹرنل اینیملز میں کیا ہوتا ہے کہ وہ رات کے وقت باہر آتے ہیں جب روشنی بہت کم ہوتی ہے. اس وجہ سے ایسی میوٹیشن جو ہوئی لینیج میں جن سے کچھ کونز بنانے والے جین جو تھے وہ ناکارہ ہو گئے، تو اس کا کوئی نیگیٹو اثر نہیں پڑا. اس لیے وہ جینز اب ناکارہ حالت میں موجود ہیں ڈی این اے میں. جیسے اگر ہم کسی چوہے یا بلی یا گھوڑے کے ڈی این اے کو اگر ہم اینالائز کریں تو اس میں وہ ناکارہ جینز ہمیں نظر آتے ہیں آج بھی، رائٹ. وہ بہت تبدیل ہو چکے ہیں،
وہ مطلب آگے کبھی ہم جینیٹکس کی بات کریں گے تو اس پہ تفصیل سے جائیں گے کہ جین ناکارہ کیسے ہوتے ہیں, کس قسم کی میوٹیشنز ہوتی ہیں, ان سے کیا نتیجے نکلتے ہیں. لیکن یہ ہم دیکھ سکتے ہیں ڈی این اے میں کہ ناکارہ جینز اب بھی موجود ہیں, لیکن اب وہ انکوڈ نہیں کر رہے پروٹینز کو, رائٹ. ایسا اور بہت سے جین ہیں انسانوں میں, مثال کے طور پر وٹامن سی بنانے کا جین, وہ انسانوں میں ناکارہ ہے, وہ ہے موجود ہے, ہم دیکھ سکتے ہیں اس کو, لیکن وہ وٹامن سی نہیں بنا رہا. اسی لیے یہ کہ ہم اگر ایسے پھل وغیرہ نہ کھائیں جو جن میں وٹامن سی ہو تو پھر انسان بیمار ہو جاتا ہے. اور بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو انسان اب ہمارا میٹابولزم وہ نہیں کر سکتا, لیکن خوراک کی وجہ سے ہمیں وہ چیزیں مل جاتی ہیں. تو یہ سب چیزیں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ میوٹیشنز ہوتی ہیں, اس کی وجہ سے بعض اوقات جین ڈپلیکیشن سے نئے جین بنتے ہیں. جیسے میں نے ابھی عرض کیا تھا کہ میملز میں 2 جین ضائع ہو گئے, صرف 2 جینز رہ گئے کونز بنانے کے. تو میملز میں صرف 2, زیادہ تر جانور جو ہیں وہ جیسے کتا, بلی, بیل وغیرہ, یہ سرخ رنگ نہیں دیکھ سکتے. یہ جو بل فائٹنگ ہوتی ہے اس میں سرخ رنگ کا رومال استعمال ہوتا ہے, وہ صرف ایک ٹریڈیشن ہے. بیل سرخ رنگ کو نہیں دیکھ سکتا, اسے سرخ رنگ جو ہے وہ صرف گرے نظر آتا ہے, رائٹ. اگر آپ سرخ رنگ کے بجائے کوئی گرے کلر کا رومال لے جائیں تو بھی بیل بالکل وہی اسی طرح ریاکٹ کرے گا, اس لیے کہ ان کے آنکھوں میں سرخ رنگ کے وہ نہیں ہے, ریسپٹرز نہیں ہے. اور یہ اکثر میملز کے ساتھ یہی مسئلہ ہے. اس کے بعد جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ پرائمیٹس میں ایک الگ میوٹیشن ہوئی, وہ میوٹیشن اور میملز میں نہیں ہے, صرف پرائمیٹس میں ہے. اور پرائمیٹس میں سرخ اور سبز رنگ کی جو تفریق ہے وہ باقی جو میملز ہیں, باقی جو مچھلیاں ہیں, یعنی جن میں 4 کونس ہیں, ان سے بالکل مختلف ہے. تو یہ چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں کہ ماحول سب کا ایک ہے لیکن میوٹیشنز مختلف ہوئیں, رائٹ. تو وہ میوٹیشن, میں اب میملز کی بات کر رہا ہوں, جب تک میملز اندھیرے میں تھے ماحول سب کا ایک سا تھا, تو میوٹیشن ہوئی, اس کی وجہ سے وہ قابلیت ضائع ہو گئی. اور ابھی اگلے لیکچر میں بات کریں گے کہ قابلیت ضائع کیوں ہوتی ہے, یعنی ایسا کیوں نہیں ہوا کہ کچھ میں ہوئی کچھ میں نہیں ہوئی اور دونوں زندہ رہے. یہ تمام میملز میں وہ 2 جینز اب نہیں ہے, رائٹ. تو اس پہ بات کریں گے آئندہ لیکچر میں کہ ایسا کیوں ہوا. لیکن پھر جب ماحول تبدیل ہوا اور ڈائنوسارز کے ختم ہونے کے بعد میملز اب ڈومیننٹ بن گئے, تو اب ان کے ڈفرنٹ نیچز بن گئے, ہر نیچ میں اب سلیکشن پریشر مختلف ہو گیا. اور ایک نیچ جو تھی وہ پرائمیٹس کے جو اینسیسٹرز تھے کہ وہ درختوں پہ قیام کرنے لگے, اس نیچ میں اب یہ جو میوٹیشن ہوئی جس سے سبز رنگ اور سرخ رنگ میں تفریق کرنا ممکن ہو گیا, یعنی جانور سبز اور سرخ رنگ میں تفریق نہیں کر سکتے. انسانوں میں یا جو پرائمیٹس ہیں ان میں سرخ اور سبز رنگ میں تفریق کرنا مختلف ہو گیا. اس وجہ سے انہیں بہت زیادہ ایک پازیٹیو چینج آئی کہ اب یہ کچے پھل اور پکے پھل میں تفریق کر سکتے ہیں, رائٹ. یہ بگ ڈرائیور تھا پرائمیٹس کی ایوولوشن کے لیے اور ان کی کامیابی کے لیے. تو یہ ماحول جب تبدیل ہوتا ہے تو سلیکشن پریشر تبدیل ہو جاتے ہیں. پہلے سے جو میوٹیشن ہوئی اس وجہ سے جو ڈورمنٹ جین تھے جو جن کے ایکسپریس ہونے نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا, اب وہ چونکہ ماحول تبدیل ہو گیا وہ اثر پڑنے لگتا ہے اس پہ, رائٹ. میمل جب تک نوکٹرنل تھے, رات کو کرتے تھے, تو ان سرخ یا سبز رنگ میں تفریق نہ کرنے سے انہیں کوئی نقصان نہیں ہوتا تھا. لیکن پرائمیٹس میں جب یہ میوٹیشن ہوئی اور ہمیں سرخ رنگ کے پھل اور سبز رنگ کے پھل میں تفریق کرنے کی قابلیت ہوئی, تو اچانک ہماری غذائیت بہت بڑھ گئی, کیونکہ اب ہم صرف پکے جو یعنی رائپ پھل تھے صرف وہ کھانے لگے. اس میں نیوٹریشن زیادہ ہوتی ہے, اس میں گلوکوز زیادہ ہوتا ہے, اس میں ظاہر ہے کہ پلپ زیادہ ہوتا ہے جس میں انرجی زیادہ ہوتی ہے. تو دیٹ واز اے بگ ڈرائیور فار پرائمیٹ سکسیس. تو اس طرح سے ماحول میں تبدیلی اور پھر جو ایڈوانٹیجز یعنی جو ایڈوانٹیجس میوٹیشنز ہیں وہ پہلے جو فائدہ نقصان نہیں دے رہی تھیں سب میں ایک سی تھیں, لیکن اب وہ ایڈوانٹیجس جو میوٹیشنز ہیں ان کا فائدہ ہونے لگا, تو پھر تیزی سے ایوولوشن ہوئی پرائمیٹس کی. تو یہ کہنا ہے کہ سب کا ماحول ایک سا تھا وہ بھی بات صحیح نہیں ہے, اور یہ کہنا ہے کہ سب میں میوٹیشن ایک سی تھی یہ بھی صحیح نہیں ہے. ماحول نیچ جسے کہتے ہیں, یعنی جو ہر جانور, جیسے اگر بات کر بھی میں نے بات کی تھی جانوروں کی جو درختوں پہ رہتے ہیں, اب ایک ہی علاقے میں درختوں پر رہنے والے جانوروں کی نیش بالکل مختلف ہے, اور جو زمین پر رینگنے والے جانور ہیں ان کی نیش بالکل مختلف ہے, ان میں کوئی انٹرسیکشن نہیں ہے, رائٹ. تو ان میں ارتقائی پریشر الگ الگ ہوں گے. تو ایک علاقے میں رہنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ سب پہ پریشر ایک سا ہے, میوٹیشنز مختلف ہو سکتی ہیں, ارتقائی پریشر مختلف ہو سکتے ہیں, اس لیے نتیجہ مختلف نکلتا ہے. اگلا سوال ہے ہمارے پاس وسیم صفدر صاحب کا. یہ کہہ رہے ہیں جو 2 جینز معدوم ہوئی ہیں انسانوں میں یا میملز میں جس کی وجہ سے ہم وائلٹ کلر نہیں دیکھ سکتے,
وہ کیوں ہوا ہے؟ کیا اس کی وجہ یہ ہے زمین پر ان کلرز کی اہمیت نہیں تھی لیکن پانی میں تھی؟ جی میں نے ابھی اس کی وضاحت کی تھی کہ میملز نوکٹرنل تھے، یعنی یہ جو دو جینز ڈیٹیریٹ ہوئے جس کی وجہ سے اب ان کی وہ کونز نہیں بن رہی، یہ صرف میملز میں ہوا، رائٹ؟ اور میمل چونکہ نوکٹرنل تھے تو اس میوٹیشن کا انہیں کوئی نقصان نہیں ہوا. یہ بات ویسے اگلے لیکچر کی ہے، لیکن اب یہ آپ نے ٹاپک اٹھایا تو میں ابھی عرض کر دیتا ہوں کہ میں نے ابھی عرض کیا تھا کہ انسانوں میں اور پرائمیٹس میں خاص طور پہ، انسانوں میں یہ اسپیشلی از ٹرو، لیکن یعنی جنرلی پرائمیٹس میں ویژول کورٹیکس، دماغ کا وہ حصہ جس میں ویژن کی پروسیسنگ ہوتی ہے، وہ کافی بڑا ہو گیا، اس لیے کہ پرائمیٹس ویژن پہ زیادہ انحصار کرتے ہیں ریلیٹیو ٹو ادر اینیملس، رائٹ؟ دوسرے جو جانور جیسے کتا ہے، کتا سونگنے پہ زیادہ انحصار کرتا ہے، دیکھنے پہ کم کرتا ہے. ہرن، اگر آپ بات کریں ہرنوں کی، تو ہرنوں کا ویژن ایکچولی بہت پور ہے، وہ زیادہ تر آواز اور اسمیل اس سے خطرے کا اندازہ لگاتے ہیں، رائٹ؟ تو ویژن کی پروسیسنگ کے لیے دماغ بڑا چاہیے، اور آپ کو یہ پہلے میں نے بتایا تھا شاید پچھلے لیکچر میں کہ دماغ انسان کے جسم کا وزن کے حساب سے 3 یا 4% ہے، لیکن انرجی کے حساب سے دماغ جسم کی انرجی کا 20% استعمال کرتا ہے. یعنی دماغ کے ٹیشو کو مینٹین کرنا انرجیٹکلی بہت مہنگا ہے، رائٹ؟ تو یہ ایک اصول ہے ارتقائی پروسیس میں کہ جو ٹیشو انرجیٹکلی بہت ایکسپینسو ہو، اگر اس کی ضرورت نہ ہو تو وہ اس جین پول سے بہت جلدی نکل جاتا ہے. تو اس کی مثال اگر آپ یہ لیں کہ مچھلیاں، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ندی نالے میں مچھلیاں ہوتی ہیں، کبھی سیلاب آیا تو وہ مچھلیاں اس سیلاب کے ساتھ کسی کیو میں گر گئیں، رائٹ؟ اب بہت سی کیوز ایسی ہیں جن کے اندر بہت بڑے بڑے پانی کے زیر زمین چشمے ہوتے ہیں یا پانی کی ذخیرہ ہوتا ہے، رائٹ؟ آپ کو پتا ہے کہ جیسے کنواں ہم کھودتے ہیں تو کیسے کھودتے ہیں کہ وہ ایک گہرائی پہ ہے، وہاں پہ پانی ہے، رائٹ؟ تو اگر کوئی غار گہرا ہوگا تو اس غار میں بھی وہ پانی تک ایکسیس ہوگی، لیکن وہ انکلوزڈ ہوگی کہ وہ غار کے اندر ہی پانی کی ایکسیس ہے وہ اسے. تو اگر 20 30 40 ہزار پہلے کہیں سیلاب آیا، وہاں سے مچھلیاں بہت سی اس غار میں گر گئیں، اب وہ زندہ تو رہیں اس لیے کہ وہاں بھی پانی ہے، لیکن اب ان کی اگلی نسلیں جو ہیں وہ لاکھوں سالوں سے، ہزاروں سالوں سے، بعض اوقات یہ صرف 3-4 ہزار 5,000 سال کی بات ہے، کیونکہ ہم وہ جینز جینیٹک ٹولز ایسے ہیں کہ ہم وہ باقاعدہ ٹریس کر سکتے ہیں مولیکولر جینیٹک سے، فائلو جینیٹک سے، کہ یہ ایسی میوٹیشن کم ہوئی تھی. تو بہرحال یہ ہے کہ اب مچھلیاں جو غار میں گر گئیں، اب غار میں مکمل طور پر اندھیرا ہوتا ہے، رائٹ؟ غار میں اگر آپ 20-30 فٹ 40 فٹ نیچے چلے جائیں تو مکمل طور پر اندھیرا، روشنی ہے ہی نہیں، یعنی بالکل ایسی روشنی بھی نہیں جس میں بلی دیکھ سکے، بلی کے لیے بھی بالکل اندھیرا ہے وہاں پہ. اب وہاں پہ جو ان کی اگلی نسلیں پیدا ہوں گی، اب چونکہ بہت سی مچھلیاں ہیں، نر اور مادہ ہیں، تو وہ ان کی نسل چلانے کا سلسلہ چلتا رہے گا، لیکن اب وہ دیکھ نہیں سکتے اس لیے کہ روشنی نہیں ہے. تو ایسی کوئی میوٹیشن اگر ہو جس سے ان کی آنکھیں ناکارہ ہو جائیں تو وہ میوٹیشن ان کو کوئی نقصان نہیں دے گی. لیکن جب آنکھیں ناکارہ ہوئی تو کیا ہوا کہ برین کا وہ حصہ جس کو آنکھوں سے میسج جاتے تھے، وہ حصہ اب کام نہیں کر رہا، اس لیے کہ اس میسج نہیں آ رہے. اور اگر آپ نے تھوڑی بہت نیورو سائنس پڑھی ہو تو آپ کو پتا ہے کہ برین پلاسٹک ہوتے ہیں کہ ان میں اگر اسٹیمولس نہ آئے تو نیورونز مر جاتے ہیں، یا کسی اور چیز کے لیے الوکیٹ ہو جاتے ہیں. آس پاس کے جو سگنل جا رہے ہیں وہاں سے ڈینڈرائٹس بنتے ہیں، اور وہ جو پرانے نیورونز ہیں وہ نئے کام کے لیے. یہی وجہ ہے کہ نابینا لوگ ان کی سننے کی حس، چھونے کی حس، یہ سوننے کی حس یہ بہت تیز ہوتی ہیں، رائٹ؟ اس لیے کہ دماغ کا وہ حصہ جو عام میرے جیسے جو لوگ ہیں جن میں ویژول کورٹیکس جسے کہتے ہیں، جو ویژول پروسیسنگ کے لیے ہوتا ہے، چونکہ آنکھوں سے کوئی سگنل نہیں جاتا بچپن سے، ایسے جو پیدائشی نابینا ہیں ان کی بات کر رہا ہوں، تو وہی دماغ کی ریئل اسٹیٹ پھر دوسرے حصیات میں استعمال ہونے لگتی ہے. تو مچھلیوں میں اگر کسی مچھلی کو میں ایسی میوٹیشن ہوئی کہ ان کی آنکھیں ناکارہ ہو گئیں تو ان کو کوئی نقصان نہیں ہوا، اس لیے کہ آنکھیں تو ویسے کام نہیں کر رہی، اندھیرا ہے، رائٹ؟ لیکن اب وہ ریئل اسٹیٹ جو دماغ کی ہے وہ کسی اور سینس کے لیے استعمال ہونے لگی. مثال کے طور پر ان کی جو کیمو سینسیشن ہے، یعنی مولیکول ڈیٹیکٹ کرنے کی قابلیت، وہ اس سے بڑھ جائے تو اب وہ اندھیرے میں اپنا خوراک تلاش کرنے میں زیادہ کامیاب رہیں گی. تو نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ جو بھی جانور کیو میں گرتے ہیں چند ہزار سالوں کے اندر اندر وہ اندھے ہو جاتے ہیں.
ایک وہ اندھے ہو جاتے ہیں, دوسرے کہ ان کا رنگ جو ہے وہ بے رنگ ہو جاتے ہیں, ان کا رنگ جو انٹرنل ٹیشو کا رنگ ہے وہی باہر آنا شروع ہو جاتا ہے. اس لیے کہ باہر جو رنگ ہے وہ کیموفلاج کے لیے ایوالو ہوا ہے, رائٹ. اب اندر کسی کو نظر ہی نہیں آ رہا تو کیموفلاج کی ضرورت نہیں ہے. تو کیموفلاج بنانے کے لیے جو ٹیشو استعمال ہو رہے تھے, جو مالیکول استعمال ہو رہے تھے, وہ اگر نہ بھی بنے تو ان کو کوئی نقصان نہیں. لیکن اگر وہ مالیکول اب نہیں بن رہے تو انرجی جو استعمال ہو رہی تھی مالیکول بننے کے لیے وہ کسی اور کام کے لیے استعمال ہو سکتی ہے, رائٹ. تو یہ اب پریشر ہیں جن میں وہ فیچرز جو انرجیٹکلی ایکسپینسو ہیں وہ بہت جلد اس جین پول سے نکل جاتے ہیں. تو یہ وہ بنیادی وجہ ہے کہ ہمارے اجداد سے مراد ہے میملز کے اجداد, جن میں وہ میوٹیشن ہوئی جس سے 2 کونز ختم ہو گئی. تو وہ اس کی وجہ سے جو دماغ کی ریل اسٹیٹ تھی جو ان کونز کو پروسیس کرنے کے لیے استعمال ہو رہی تھی, اب وہ ایلوکیٹ ہو گئی کم روشنی کے سگنلز. جیسے میں نے ابھی راڈس کی ذکر کی تھی, راڈس تیزی سے ایوالو ہو رہے تھے میملز میں, تو راڈس کی پروسیسنگ کے لیے وہی ریل اسٹیٹ استعمال ہونے لگی. تو پریشر یہی تھا کہ ان فیچرز کو جین پول سے نکال دیا جائے تاکہ وہی ریل اسٹیٹ اب ان فیچرز کے لیے استعمال ہو جو اس حالات میں ان انواع کو فائدہ دے سکتے ہیں. تو یہ وہ پریشر ہے جس وجہ سے ہماری آنکھوں میں جو آپشنز اب نہیں بن رہی تھیں وہ بنانے کی جینز پورے جین پول سے یعنی وہ ناکارہ ہو گئے اور وہ فیچر پورے جین پول سے نکل گیا. کیونکہ جن میملز کے جن اجداد میں وہ 2 آپشن نہیں بن رہی تھی, ان میں چونکہ اب وہ دماغ کی ریل اسٹیٹ اب لو لائٹ پروسیسنگ کے لیے استعمال ہونے لگی, تو وہ ظاہر ان کو یہ فائدہ ہوا, اس وجہ سے وہ زیادہ کامیاب رہے. تو ہماری جو آنکھوں میں قابلیت تھی کچھ رنگوں کو نہ دیکھنے کی, اس کے بجائے ہمیں کم روشنی میں دیکھنے کی ہمارے اجداد کو قابلیت مل گئی اسی ریل اسٹیٹ کے ری ایلوکیٹ ہونے سے. اس لیے وہ جو فیچرز تھے وہ اب ہمارے اجداد میں نہیں ہے, لیکن لو لائٹ سینسیٹیوٹی اب بھی ہمارے انسان کی لو لائٹ سینسیٹیوٹی جو ہے وہ مچھلیوں کی نسبت بہت بہتر ہے. حالانکہ باقی جانوروں کی نسبت, یعنی اگر آپ بلی, شیر وغیرہ کی بات کریں, ان کی نسبت یہ بہت کم ہے. اس پہ بھی آئندہ بات کریں گے کہ انسانوں میں یہ کم کیوں ہو گئی. لیکن مچھلیوں کی نسبت لو لائٹ سینسیٹیوٹی انسانی آنکھوں کی وہ اب بھی بہت زیادہ ہے. تو مجھے امید ہے کہ آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا. اگلا سوال ہمارے پاس حافظ محمد صاحب کا, یہ کہہ رہے ہیں since we do not see ultraviolet light, what happens to the ultraviolet light that enters a human eye? یہ بہت ہی عمدہ سوال ہے. It's an excellent question. اور یہ ارتقاء میں جو آپٹیمائزیشن ہوتی ہے اور جو کمپرومائزز ہوتے ہیں اس کی بہترین مثال ہے یہ سوال. تو میں نے ابھی عرض کیا تھا کہ انسانی آنکھ جو ہے وہ الٹرا وائلٹ نہیں دیکھ سکتی. مزے کی بات یہ ہے کہ انسان کا جو ریٹنا ہے وہ کسی حد تک الٹرا وائلٹ دیکھ سکتا ہے. یعنی ہمارے ریٹنا میں اب بھی الٹرا وائلٹ ڈیٹیکٹرز موجود ہیں جو بالکل, یعنی الٹرا وائلٹ کی پوری رینج تو نہیں دیکھ سکتے, لیکن الٹرا وائلٹ کی وہ رینج جو وائلٹ سے ذرا سی اوپر ہے اس پہ فائر کرتے ہیں, اس لیے اس کو ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں. لیکن ہمارا کورنیا میں ایسی پروٹینز ہیں جو ٹرانسپیرنٹ ہیں لیکن وہ الٹرا وائلٹ کو ایبزارب کرتی ہیں, وہ الٹرا وائلٹ کو گزرنے نہیں دیتی, رائٹ. تو یہ ایک انٹرسٹنگ آپٹیمائزیشن ہے, انٹرسٹنگ کمپرومائز ہے. یہ تمام اس میں ہے پرائمیٹس میں, لیکن میں انسان کی بات کر رہا ہوں اس لیے کہ سوال جو ہے انسانوں کے بارے میں ہے. انسان کی آنکھ کی جو ریٹنا ہے وہ الٹرا وائلٹ کو کسی حد تک ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے, لیکن ہمارا جو کورنیا ہے وہ الٹرا وائلٹ کو بلاک کرتا ہے. اچھا, اب الٹرا وائلٹ کو بلاک کرنے کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ آپ کو پتا ہے کہ الٹرا وائلٹ جو ہے وہ ہائی انرجی ویوز ہوتی ہیں, رائٹ. اس کا مطلب کہ یہ کسی حد تک آیونائزنگ ہوتی ہیں, یعنی بانڈز کو توڑ سکتی ہیں. تو الٹرا وائلٹ جب ہمارے کورنیا میں ایبزارب ہوتی ہیں تو آہستہ آہستہ جو پروٹین ہے ہمارے کورنیا کی وہ بریک ہونے لگتی ہے اور ہمارا جو کورنیا ہے وہ اوپیک ہونے لگتا ہے. اس کے علاوہ اور بھی مسئلے ہوتے ہیں. تو اس سے عمر کے ساتھ ساتھ, لینس کی بات کروں کہ ہمارا لینس جو ہے وہ اوپیک ہونے لگتا ہے. لینس جو ہے وہ اس میں الٹرا وائلٹ کی وجہ سے جو بریک ڈاؤن ہوتا ہے اس سے وہ اوپیک ہونے لگتا ہے, رائٹ. دا پوائنٹ از کہ ہمارا کورنیا جو ہے وہ الٹرا وائلٹ کو روک رہا ہے اور ہمارا لینس جو ہے وہ بھی کسی حد تک الٹرا وائلٹ کو فلٹر کر رہا ہے, روک رہا ہے. بزرگوں میں جنہیں موتیا ہوتا ہے,
राइट. मोतिया क्या होता है? मोतिया यही होता है कि हमारा जो लेंस है वो क्लॉग या ओपेक हो गया थोड़ा सा, यानी वो उसमें से रोशनी नहीं गुजर रही, और उसकी वजह यही है कि वो अल्ट्रावायलेट और दूसरी की और बहुत सी वजूहत होती हैं, कैल्सिफिकेशन वजह होती है, उस वजह से लेंस जो है हमारा वो सही तरह काम नहीं करता. राइट. तो बाज़ औकात अगर कॉर्निया काम ना कर रहा हो तो कॉर्निया उतार दिया जाता है ऑपरेशन से. राइट. और आपने सुना होगा कि कॉर्निया ट्रांसप्लांट होता है, कि अगर कॉर्निया ओपेक हो गया है तो कॉर्निया ट्रांसप्लांट कर दीजिए, किसी मुर्दा शख्स का कॉर्निया उतार के उस शख्स को लगाया जाता है. तो लेकिन ये कि जब कॉर्निया उतारा जाता है तो मजे की बात यह है कि जिस शख्स का कॉर्निया उतारा गया है वो अब अल्ट्रावायलेट देख सकता है. ये बहुत यानी शॉकिंग फैक्ट है कि इंसान का जो पर्दा बसारत है, रेटिना है, वो अल्ट्रावायलेट देख सकता है, लेकिन हमारे कॉर्निया और लेंस की वजह से हम नहीं देख सकते. मैं अपनी बात करूं, मेरी दाएं आंख में कैटरैक्ट था, मोतिया था, तो मेरी दाएं आंख की सर्जरी हुई है और उसमें लेंस जो है वो आर्टिफिशियल डाला हुआ है. राइट. ये आर्टिफिशियल लेंस जो है ये पहले ऑप्शन नहीं होती थी, ये रिसेंटली आई है. इससे पहले सिर्फ कॉर्निया ट्रांसप्लांट होता था मोतिया के इलाज के लिए. राइट. अब जो लेंस डाला गया है, ये जो मसनूई लेंस है, इसकी अल्ट्रावायलेट कैरेक्टरिस्टिक्स ह्यूमन लेंस से मुख्तलिफ हैं. तो अब आई कैन एक्चुअली सी कि राइट आई से मेरे जो स्पेक्ट्रम है आंख के देखने का, वो बाईं आंख से मुख्तलिफ है, इसलिए कि बाईं आंख में ओरिजिनल लेंस है और दाईं आंख में आर्टिफिशियल लेंस है. और एक हमारे यहाँ तीन पालतू कुत्ते हैं, और कभी कभी वो होता है वो घर में उनको इजाज़त नहीं है, लेकिन कभी घर में पेशाब कर देते हैं. राइट. तो घर में कुत्तों के पेशाब ड्राई हो जाए तो नजर नहीं आता, तो उनको डिटेक्ट करने के लिए अल्ट्रावायलेट एक वो लाइट आती है कि अल्ट्रावायलेट लाइट डालें तो वो फिर शाइन करने लगते हैं. और वो उससे मुझे पहली दफा पता चला कि मेरी दाईं आंख और बाईं आंख में फर्क है, कि वो अल्ट्रावायलेट लाइट रात के वक्त अगर मैं जलाऊं तो बाईं आंख से बिल्कुल नजर नहीं आती, लेकिन दाईं आंख से मुझे नजर आती है वो. तो ये इसलिए कि मेरा जो दाईं आंख का जो लेंस है वो मुख्तलिफ है, और उसके जो अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रम है, उसका जो बैंडविड्थ है उसकी, वो मुख्तलिफ है. और लेकिन यह है कि मेरी आंखों में मेरे जो पर्दा बसारत है, रेटिना में अल्ट्रावायलेट डिटेक्शन मौजूद है, और वो अब चूंकि लेंस मुख्तलिफ है इसलिए मैं डिटेक्ट कर सकता हूँ. तो अब वो इंटरेस्टिंग चीज़ है कि रात के वक्त मैं अगर वो अल्ट्रावायलेट लैंप जलाऊं तो वो दाएं आंख से मुझे जलता नजर आता है, बाएं आंख से नहीं नजर आता. तो बहरहाल आपका वो बहुत लंबा हो गया जवाब यही है कि अल्ट्रावायलेट हमारी आंखों में नहीं जाती, इसलिए कि हमारा कॉर्निया और लेंस उन्हें ब्लॉक कर देते हैं. उम्मीद करता हूं आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया हो, और ये हमारा आखिरी सवाल था. बहुत शुक्रिया सर, आपने इस सेशन को बहुत उम्दा बनाया अपनी गुफ्तगू से, और हाफिज मोहम्मद साहब के सवाल ने तो इसमें और भी जान भर दी. मुझे इतना अच्छा लगा क्योंकि ये सिर्फ 8 क्लास के स्टूडेंट हैं, और आज इन्होंने फिर इतना अच्छा सवाल को भी खुशी हुई, और मुझे उम्मीद है कि जब तक हमारे पास ऐसे लोग हैं, इन जैसे बच्चे हैं, तो फिर हम लोग अच्छे की उम्मीद कर सकते हैं, ब्राइट फ्यूचर की उम्मीद कर सकते हैं पाकिस्तान में. बहुत शुक्रिया अबूबकर, आपका बहुत शुक्रिया. जो लोग सेशन जिन्होंने ज्वाइन किया था उनका बहुत शुक्रिया, खासतौर पे जिन्होंने सवालात किए उसका बहुत शुक्रिया. तो जैसे मैंने पहले अर्ज किया था, आइंदा हफ्ते लेक्चर नहीं होगा क्योंकि ईद का वीकेंड है. लेक्चर जो है अब 2 हफ्ते बाद होगा. आप सब लोगों को मेरी तरफ से पेश की ईद मुबारक. ईद को एंजॉय कीजिएगा और अपने अहबाब और दोस्तों के साथ खुशियाँ मनाइएगा, लेकिन एक बात का ख्याल रखिएगा कि कुर्बानी के बाद कुर्बानी की आलाइशें ठिकाने लगाइएगा. ये यकीनी बनाइएगा हम सब तालीमी याफ्ता हैं, ये हमारी इनफरादी जिम्मेदारी है. हम हुकूमत को ब्लेम करते हैं, लेकिन ये हमारी इनफरादी जिम्मेदारी है कि अगर हम कुर्बानी करते हैं तो उनकी आलाइशों को ठिकाने लगाएं, उन्हें बस घर के बाहर या किसी छप्पड़ के पास ऐसे ना फेंक दें, क्योंकि उससे बहुत सी बीमारियां फैलती हैं. बहुत शुक्रिया, खुश रहिए, ईद को एंजॉय कीजिए. इंशाल्लाह 2 हफ्ते बाद आपसे मुलाकात होगी. खुदा हाफिज़. अल्लाह हाफिज़ सर.